morning, rise and shine and a very warm welcome to all of you. आप सबको आज के प्रोग्राम पाकिस्तान के साथ में खुशामदीद कहते हैं. मैं हूँ आपके साथ राफ़िया असलम और मेरे साथ मौजूद हैं जनाब मैं इरम सफ्तर. अस्सलाम वालेकुम, आदाब, वेरी गुड मॉर्निंग. जनाब एक खूबसूरत दिन का आगाज हुआ है. उम्मीद करते हैं आप सबका ये दिन बहुत अच्छे से गुजरे और हम भी कोशिश करेंगे आपके दिन को बेहतरीन बनाने की पूरी कोशिश करें. कुछ इन्फॉर्मेशन की बातें होंगे, कुछ इंटरटेनमेंट की बातें होंगी, कुछ मेरी और राफिया की गपशप भी आपके साथ जारी होती है, जो कि लाजमी होती है, लाजमी होती है और वो हमारा दिल कर रहा होता है कि वो बातें हम आपके साथ शेयर करें. तो जनाब आज एक बड़ा अहम टॉपिक है जिसपे आज हम बात करने जा रहे हैं. खुदकुशी के रुझान में इजाफा हो रहा है. पूरी दुनिया की अगर बात करें तो तकरीबन हर 40 सेकंड के बाद एक शख्स खुदकुशी करता है. खुदकुशी क्यों की जाती है, क्या रीजंस होती हैं? मतलब कोई ऐसे बैठे बैठे तो खुदकुशी नहीं कर लेता ना, कोई ना कोई पीछे रीजंस तो होंगी ना कि जिसकी वजह से आप इतना इंतहाई मतलब हिसास इकदाम उठाना शुरू कर देते हैं, मतलब खुदकुशी की तरफ चले जाते हैं. उससे पहले क्या मामलात होते हैं? तकरीबन आज हम उन तमाम चीजों के बारे में बात करेंगे. ये तो लास्ट स्टेप होता है ना खुदकुशी वाला. बिल्कुल, ये लास्ट स्टेप होता है और उसके पीछे क्या स्टेजेस होती हैं जब आपको डायग्नोज या रिकॉग्नाइज करना होता है कि अच्छा ये शख्स इस स्टेज में जा रहा है. रिलेटेड हो सकता है कि वो इस हद तक भी पहुंच जाए कि वो खुदकुशी कर ले. अब वहाँ पे दोनों पर्सपेक्टिव से हम बात करेंगे, जहाँ पे जो इर्द गिर्द लोग रह रहे हैं उनके हवाले से बात करेंगे कि उनको किस तरह से देखना और किस तरह से ख्याल रखना है, और उस शख्स के हवाले से बात करेंगे कि वो अपने आप को सिचुएशन किस तरह से निकाल सकता है. अब अगर हम दुनिया की बात करें तो डेफिनेटली जैसे आपने कहा कि हर 40 सेकंड के बाद खुदकुशी हो रही थी, लेकिन अगर एज अ मुस्लिम बात करें तो खुदकुशी हराम करार दी गई है. उसके बावजूद भी खुदकुशी हो रही होती है. इतना एक्सट्रीम किस तरह से स्टेप उठाया जाता है, क्यों ऐसा होता है, सारी वजूहात को डिस्कस करेंगे. साथ साथ ये भी डिस्कस करेंगे कि हम किस तरह से इस चीज से बच भी सकते हैं. दोनों हवालों से डिस्कस करेंगे और इस वाले से बात करने के लिए हमारे साथ हमारे बड़े प्यारे मेहमान डॉक्टर अली अजमल साहब मौजूद हैं, जो कि माहिर नफ्सियात हैं. अस्सलाम वालेकुम सर, गुड मॉर्निंग. वालेकुम सलाम, गुड मॉर्निंग टू यू टू. थैंक यू. कैसे आप? आई एम फाइन, थैंक यू. डॉक्टर साहब, जैसे मैंने और राफिया ने जिक्र किया, इस्लाम में तो हराम है, इस पे भी यकीनन हम बात करेंगे, लेकिन उसके बावजूद ओवरऑल अगर देखा जाए तो क्या ऐसी रीजन है कि हम खुदकुशी की तरफ चले जाते हैं? और आज के दौर में अगर देखा जाए तो यंगस्टर्स जो है, यंग लोग जो है वो ज्यादा खुदकुशी की तरफ जा रहे हैं. क्या वजूहात देखती हैं, क्या रीजन है? जी, इसमें मुख्तलिफ किस्म की वजूहात हैं. खुदकुशी सिर्फ एक वजह की बुनियाद पे नहीं की जाती, बल्कि इसके पीछे काफी सारे जो फैक्टर हैं वो कारफरमा होते हैं. सबसे पहले तो अगर देखा जाए तो जैसे अभी आप बता रही थी कि ये इंतहाई कदम होता है और बड़ा आखिरी स्टेज होती है. बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया कि देखिए खुदकुशी का जो मामला है उसमें वक्त करता है परवरिश बरसों. हादसा कभी एक पल नहीं होता. ये ऐसा नहीं है कि एक शख्स नॉर्मल है, आज नॉर्मल था और कल पता चला कि उसने सुसाइड कर ली. नहीं, इसमें एक जो है वो काफी देर के, सालों के, महीनों के कुछ जो चीजें हैं वो उसके माइंड में जमा होती रहती हैं, बैक ऑफ द माइंड रह जाती है. एग्जैक्टली. उसके बाद जो खुदकुशी करना है, ये वो जो सारी चीजें जमा होती गई, ये एक उसका समझ ले कि इसका एक आउटबर्स्ट है जो वो कर गया. अब जो बात थी कि इसके पीछे कौन कौन सी वजूहात है, तो देखिए सबसे पहले तो जो नफ्सियाती बीमारियां हैं ये सबसे बड़ी वजह है खुदकुशी के पीछे. देखने में ये आया है कि ज्यादातर जो लोग सुसाइड करते हैं उनको कोई ना कोई मसला होता है. उनमें डिप्रेशन आमतौर पे होता है, एंग्जाइटी के इश्यूज होते हैं, कोई कन्वर्जन डिसऑर्डर्स हो सकते हैं, कोई स्किज़ोफ्रेनिक हो सकते हैं. तो इस तरह के और भी कुछ चंद एक नफ्सियाती बीमारियां हैं जिसमें सुसाइडल टेंडेंसीज भी होती हैं और वो इनके जेर असर कोई शख्स सुसाइड कर लेता है. अब अगर उसके बाद दूसरे वजह पे बात करें तो ये कुछ इमोशनल स्ट्रेस की वजह से भी खुदकुशियां होती हैं. कि एक शख्स है, उसकी जरा इमोशनल एबनॉर्मल स्टेट में है, वो कोई ज़हनी मरीज नहीं है, लेकिन उसमें कोई ज़हनी कमजोरियां हैं जिसको हम कह सकते हैं उर्फ़े आम में कि ज़हनी तौर पे कमजोर है. इमोशनल डिस्टर्बेंस है, इमोशनल प्रॉब्लम्स है, इमोशन उसके अपने कंट्रोल में नहीं है. और बाय द वे ज्यादातर लोग जिनकी हम आम तौर पे बात करते हैं कि जो खुदकुशियां कर रहे हैं वो इसी वजह से करते हैं कि उनके इमोशनल डिस्टर्बेंस जो है वो उनमें काफी सारी आ जाती है. अब बात किया जाए कि इमोशनल डिस्टर्बेंस के पीछे कौन से फैक्टर्स हैं जो कि उनको इस नहज पे लेके जाते हैं कि इस हद तक उनका इमोशनल डिस्टर्बेंस हो जाती है कि वो सुसाइड कर लें. तो देखिए उसके पीछे मुख्तलिफ रीजन हो सकती हैं. कोई फाइनेंशियल प्रेशर्स हो सकते हैं, कोई रिलेशनशिप के मसले हो सकते हैं, कोई देखा गया है कि कोई अगर किसी को बुली करता है तो वो सुसाइड कर सकता है. तो इसके अलावा कोई अगर स्टूडेंट है
تو एग्जाम में फेलियर वगैरह की वजह से वो इमोशनली डिस्टर्ब हो सकता है। अच्छा, अगर इससे भी जरा गहरी सतह पे आ जाए कि इसके नीचे भी कौन से फैक्टर्स हैं, ऐसे तो नहीं होता ना कि हर कोई शख्स जो कि परेशान है या जिसको ये सारे मसले हो गए वो उठ के सुसाइड कर लेगा। वक्त भी ऐसे डिसीजन ले लेना कि मुझे जाना ही है इस दुनिया में से। जी जी जी। तो अगर बात करें ना कि इसके नीचे भी कौन से फैक्टर हैं, तो इसके नीचे ये जो वेरी डीप फैक्टर वो इंसानों का जो अपने आप के साथ सलूक है, जो हम आम तौर पे सेल्फ टॉक करते हैं ना, सुसाइड वाले जिसमें टेंडेंसी होती है उसकी सेल्फ टॉक ही खराब हो जाती है, वो जरा गलत सोचने लग जाता है, चीजों को नेगेटिव पर्सपेक्टिव्स में जब हम लेना शुरू कर देंगे और जैसे जैसे हम नेगेटिव पर्सपेक्टिव में अपने आप को देते जाएंगे तो ये एक हमारे माइंड में एक पहाड़ बनता जाएगा। अब वो जो पहाड़ है तो थोड़ा सा भी अगर कोई बाहर का मसला होगा वो उस पहाड़ को, उस वोल्केनो को ट्रिगर कर देगा। जैसे कहते हैं ना, एक वो पत्थर भी पहाड़ की तरह लगेगा। अगर छोटा सा मसला है तो पहले जो माइंड में इतना ज्यादा वो जो वोल्केनो भरा हुआ है तो उस छोटे से मसले की वजह से वो सारा ट्रिगर हो जाएगा। तो सबसे डीप ये फैक्टर्स हैं जो कि सुसाइड की तरफ किसी को लेके जाते हैं। ठीक है, ठीक हो गया। मतलब आपने 3 चीजों की ओवरऑल बात की, एक तो स्पेसिफिक डिजीज की होगी जैसे डिप्रेशन हो गया या इस तरह की और डिजीजेस। सेकेंडली आपने बात की इमोशनली उतने स्ट्रांग नहीं होते, इमोशनली स्ट्रेंथ उतनी अच्छी नहीं होती। एक ये रीजन होगी, साथ साथ सेल्फ टॉक नहीं कर रहे होते, मतलब आपका एक थ्रेशोल्ड पॉइंट आ जाता है कि आपकी चीजें इकट्ठी हो जाती हैं। जब आपको छोटा छोटा ही हो रहा होता है, कुछ आपको फील होता है, तभी आपको खुद से अपनी काउंसलिंग करनी होती है या फिर कोई और आके आपको समझाए तो फिर शायद आप उससे निकल सके। सर, तीनों पॉइंट्स को बार बार डिस्कस कर लेते हैं। इमोशनल स्ट्रेंथ की, इमोशनल स्ट्रांग होने की जैसे आप बात कर रहे थे, तो क्यों हमारे यहाँ ऐसा है कि हम इमोशनली इतने स्ट्रांग क्यों नहीं होते हैं कि हम खुद को या उस तरह की कोई भी सिचुएशन आ गई है जिससे हैंडल करना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है, प्रेशर नहीं ले पाते हम किसी चीज का, प्रेशर नहीं ले पाते। ठीक है, गम होना, गमगीन हो जाना, खुशी होना, ये सैड हो जाना, किसी चीज का लॉस हो जाना, नुकसान हो जाना, हर चीज है ना दुनिया में हमारे साथ। लेकिन ऐसा क्यों है कि ना तो हम बहुत ज्यादा चीजें बेयर कर पाते, प्रेशर ले ही नहीं पाते। अल्लाह ताला भी तो कहते हैं ना, आपको उसके बर्दाश्त से ज्यादा गम नहीं दिया जाता। बिल्कुल ऐसे ही, लेकिन उसके बावजूद भी हम कोप अप नहीं कर पाते। क्या हमें मतलब इमोशनल स्ट्रेंथ पे किस तरह से अपने काम करने की जरूरत है? देखिए, इसमें बात एक बड़ी सिंपल सी है कि ढूंढने वाला सितारों की गुजरगाहों का अपने उफकार की मंजिल का सफर कर न सका। प्रॉब्लम ये होती है कि हम इमोशनली स्ट्रांग क्यों नहीं है और हम इतना प्रेशर क्यों नहीं ले पाते। आम तौर पे, खास तौर पे नौजवान, मसला ये है कि नौजवानों को सिखाया ही नहीं जाता। आप देखें कि हम हर फील्ड में स्टडी जो है वो प्रोवाइड करते हैं, मेडिसिन में, इंजीनियरिंग में, लॉ में, चार्टर्ड अकाउंटेंट भी होते हैं, मतलब अक्रॉस दी आप देख ले, किसी भी आप प्रोफेशन में देख ले तो हम प्रोफेशनल पैदा कर रहे हैं। लेकिन हमने कभी भी इस तरफ ध्यान ही नहीं दिया कि हमें अपने जो लोग हैं, खासतौर पे नौजवान हैं, उनकी मेंटल मेकअप भी करना चाहिए। उनको ऐसी एजुकेशन और ऐसी गाइडेंस प्रोवाइड करनी चाहिए कि ये जो छोटी छोटी लाइफ की जो उनको स्ट्रेसेस आती हैं कि वो उनसे कैसे कोप करें, ये हम उनको सिखा सकें। अब आप देखें कि आप कोई भी उठा के देख लें, किसी भी सब्जेक्ट का, कोई भी यूनिवर्सिटी का सिलेबस उठा के देख लें, उसमें इस चीज को बिल्कुल ही निगलेक्ट किया जाता है कि इंसान, और ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। देखिए, दुनिया में हर काम इंसान ने करना है। चांद पे भी अगर पहुंचा है तो इंसान पहुंचा है, अभी जो कुछ सितारों तक भी पहुंचना है तो इंसान नहीं पहुंचा। मसला ये है कि हम लोगों को इंसानों के बारे में पढ़ाई है कि हम अपने आप को किस तरह से हैंडल करें। अगर मुझे कोई मसला आ गया है तो मैं अपने माइंड को कैसे हैंडल करूं, क्या साइंस होंगे मुझे पता चले कि ये मेरे अंदर मसला है, और उसके बाद फिर उसको मैं किस तरह से अपने आप को इमोशनली स्ट्रांग करूं। ये जरूरत है हमें बच्चों को, अपने बच्चों को पढ़ाने की, सिखाने की, फिर हम इमोशनली स्ट्रांग किस्म के और जो स्ट्रेस रेजिलिएंट किस्म के लोग जो हैं वो पैदा कर सकें। ये तो स्कूल की बात होगी, कॉलेज सिलेबस की बात होगी। मसला है कि हमारे घरों में भी नहीं समझा जाता ना इस चीज को। अगर पेरेंट्स समझ लें, या पेरेंट्स को भी पता है, मतलब मैं ये नहीं कह रही कि पेरेंट्स को भी डेफिनेटली पेरेंटिंग पहले सीखनी है और फिर आपको करनी है। जहां पे बाकी चीजें बच्चों को सिखा रहे होते हैं, करियर के हवाले से, अपनी स्टडीज के हवाले से, आप इमोशनली उनको स्ट्रांग होना नहीं सिखा रहे होते। पेरेंट्स को भी इसमें बहुत बड़ा रोल आता है। बिल्कुल, पेरेंट्स का बहुत बड़ा रोल है और पेरेंट्स का ही सबसे बड़ा रोल है। लेकिन इसमें ना बिल्कुल हम पेरेंट्स को टोटली ब्लेम वर्दी इसलिए नहीं कह सकते क्योंकि देखिए, पेरेंट्स भी तो इसी माशरे की प्रोडक्ट है ना। अब पेरेंट्स ने खुद भी तो नहीं ना सीखा हो सकता। अब हम कह देते हैं, देखें, हम पाकिस्तान की आबादी में कितने लोग जो है वो पढ़े लिखे हैं, और उसके बाद फिर अगर एक फॉर्मल एजुकेशन के बाद अगर बात करें तो कितने पेरेंट्स इस चीज को रियलाइज करते हैं कि हमें अपने बच्चों को इमोशनली स्ट्रांग बनाने की जरूरत है। तो बात यह है कि इसमें अगर
पेरेंट्स का सबसे इंपॉर्टेंट रोल है, लेकिन हमें पेरेंट्स को भी सिखाना पड़ेगा कि किस तरह से आप अपने बच्चों की अपब्रिंगिंग करें। अगर उस तरह से पेरेंट्स अपने बच्चों की अपब्रिंगिंग करेंगे, फिर हम वो बच्चे जो है वो इमोशनली स्ट्रांग बच्चे पैदा कर सकेंगे। और इसके साथ साथ फिर देखें कि हमें सिर्फ ये बच्चों तक महदूद नहीं है, असल में जो ज्यादातर सुसाइड का रेट है वो नौजवानों में है। हाँ जी। हमें ज्यादातर जरूरत है नौजवानों की काउंसलिंग करने की, उनको बताने की कि किस तरह से आपको अगर कोई मसला आ गया है तो आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। हमें उनको एजुकेट इस खास डायरेक्शन में एजुकेट करने की जरूरत है। अच्छा डॉक्टर साहब, मतलब कोई सिम्टम्स तो होंगे ना, क्योंकि ये भी तो एक बीमारी है, डिप्रेशन एंजाइटी भी तो एक बीमारी है ना, जिसका ट्रीटमेंट किया जाता है, जिसको जैसे दूसरी बीमारियां मिल जाती है उसी तरह से। तो मेंटल हेल्थ में जब ऐसी प्रॉब्लम्स आती हैं, डिप्रेशन एंजाइटी, या आपको ये एहसास होना शुरू हो जाता है कि ये आप कोई ना कोई डिसीजन ऐसा लेगा जो इसके लिए, इसकी सेहत के लिए, इसकी जिंदगी के लिए खतरा हो सकता है, तो कोई तो सिम्टम्स होते होंगे ना। तो कैसे पेरेंट्स को पता चलेगा कि हमारा बच्चा या हमारी बच्ची जो इस तरह की फेज से गुजर रही है? जी बिल्कुल, ये बड़े क्लियर कट सिम्टम्स हैं। एक तो जैसे मैंने आपको बताया कि अगर किसी को कोई मसला है, कुछ डिप्रेशन है, कुछ स्ट्रेस है, कोई एंजाइटी है, तो वो ज्यादा सुसाइड की तरफ जाएगा। अच्छा, अगर ये जैसे अपनी सिम्टम्स की बात की तो देखें ये सिम्टम्स बड़े प्रिडिक्टेबल हैं। अगर कोई भी पेरेंट चाहता है अपने बच्चे को सुसाइडल टेंडेंसी देखना, या कोई भी इर्द गिर्द के लोग चाहते हैं, तो कुछ रेड साइंस हैं। जब किसी में ये शो होने लग जाए, आप समझ जाएं कि अब ये सुसाइड करने की तरफ इसमें टेंडेंसी जो है वो बढ़ चुकी है। सबसे पहले तो देखें, जो भी सुसाइड करने से पहले कोई भी जो शख्स है उसमें बिहेवियर में कुछ चेंजेस आती हैं। वो अगर या तो खाना बहुत ज्यादा खाना शुरू कर देता है या बहुत ज्यादा कम कर देता है। उसकी नींद के जो पैटर्न्स हैं वो चेंज हो जाते हैं, जो कि इसकी नॉर्मल नींद अगर कम लेता था तो वो ज्यादा लेना शुरू कर देगा अब, या एंड वाइस वर्सा। उसके बाद अगर दूसरी चीज, तीसरी चीज इसमें देखी जाए तो कुछ ऐसे साइंस होते हैं कि जो खुदकुशी की एक डिसाइड कर चुका होता है कि अब मैंने करनी है, तो वो आम तौर पे ऐसी बातें करना शुरू कर देता है कि जिंदगी तो एक बेकार चीज है, जिंदा रह के क्या करना है, इसमें मेरा आने का क्या मकसद था, मुझसे हैंडल नहीं चीजें हो रही। इनमें से 3-4 जुमलों में से कोई ना कोई जुमला जो है आम तौर पे सुसाइड करने से पहले ये जो लोग हैं वो बोलते ही हैं। कुछ दिन पहले उनकी डिस्कशन में ये चीजें हो रही जी जी। अगर और उसके बाद ये है कि अगर तो रिलेटिव से कोई बंदा काफी देर तक नहीं मिला, तो आप देखेंगे यकदम उसमें सुसाइड से पहले जब उसने डिसाइड कर लिया कि अब मैं करने जा रहा हूं, वो रिलेटिव को गुड बाय कहना शुरू कर देगा, या मिलना जुलना शुरू कर देगा, लोगों से कोई माफिया मांगना शुरू कर देगा। तो ये जो इस तरह की सारी चीजें इकट्ठी भी हो सकती हैं और इसमें से चंद एक भी हो सकती हैं। जब आप देखें कि इसमें से ये चीजें जो है ये ऐसी किसी में ऑब्जर्वेबल बिहेवियर में आ गई हैं, तो तब उनको चाहिए, जो भी इर्द गिर्द हैं उसको चाहिए कि उनको फौरी तौर पे जो है वो मेंटल हेल्थ की तरफ लेके जाए। ट्रू, ठीक है, आपको डिस्कशन से अंदाजा हो जाता है, लेकिन मेरा सवाल ये है कि उस स्टेज पे पहुंचने से पहले कैसे पेरेंट्स को पता चलेगा कि हमारा बच्चा इस स्टेज पे, ये तो लास्ट स्टेज है ना। हाँ, मतलब हमारी पहुंचे ही नहीं। जैसे अगर हम देखें कि दो पहलू है ना, एक तो वो शख्स जो कि उस अज़ियत से गुजर रहा है और एक उसके आसपास के लोग हैं। तो उन लोगों को किस तरह से पता चल रहा है कि स्पेन से गुजर रहा है। और दूसरी बात ये है कि जैसे मैं हूँ, मुझे कोई डिप्रेशन या थोड़ा सा होता है, आप पे काम का भी स्ट्रेस होता है, बहुत सी चीजें साथ साथ देख रहे होते हैं जो वक्त के लिए होता है। मैं राफिया से डिस्कस कर लेती हूँ, राफिया मुझे बता देती है नहीं यार ऐसे नहीं होना चाहिए, ऐसे होना चाहिए, तो वो चीजें नॉर्मल हो जाती है वक्त के साथ, दिन के साथ, वक्त के साथ नॉर्मल हो जाती है। एक तो नॉर्मल चीज है, ठीक है, क्योंकि हमारे साथ, हमारे में सारे इमोशंस है ना। तो अब इसके अलावा अब मैं ये बैठ के सोचूं कि भाई ये चीज मेरे साथ नहीं हुई या मुझे ये चीज नहीं मिली, तो उसके बाद मुझे सुसाइड लेनी, एकदम से जो हम शिफ्ट कर रहे हैं इतने बड़े डिसीजन में, ये क्या रीजंस है? देखिए बिल्कुल इसमें ना दो चीजें हैं। एक तो ये जैसे आपने बात की कि नॉर्मल लोगों को स्ट्रेस, एंजाइटी वगैरह होती रहती है, लाइफ है, और उसको हम आपस में बात करके या मुख्तलिफ तरीकों के साथ उसको कोप कर लेते हैं। देखिए यहां तक तो ये जो जिंदगी है, दुनिया है, तो टेंशन तो आएगी, लेकिन इसको हम रिजॉल्व कर लेते हैं। ये एक पहचान होती है कि कोई बंदा सुसाइड की तरफ जा सकता है या नहीं जा सकता। ये अगर तो मसले हम रिजॉल्व कर रहे हैं और हम खुद इसको रिजॉल्व करने की कैपेसिटी हमारे अंदर मौजूद है, तो फिर हम सारे इन मसाइल को कहते हैं कि ये मसले जो है वो नॉन क्लिनिकल लेवल तक हैं। कि अगर खुदा ना खास्ता किसी को कोई ट्रॉमा हो गया, कोई नुकसान हो गया, तो डिप्रेशन वक्ती तौर पर तो सबको ही होना है। लेकिन सर अगर कोई बंदा सुसाइड तक पहुंच रहा है, इसका मतलब है कि वो क्लिनिकल लेवल तक, वो क्लिनिकल लेवल तक, एग्जैक्टली
تو ہم جو نارمل انسان ہیں وہ نان کلینکل لیول تک سٹریس انگزائٹی عام طور پہ لائف ہے تو کبھی کبھی ہو جاتی ہے. یہ ایسے ہی ہے کہ کوئی فرض کرے کوئی ایگزام میں فیل ہو گیا تو 2-4 دن ٹینشن ہو جائے گی, سٹریس ہو جائے گی, اس طرح سے مختلف مسائل میں آتی رہتی ہے. لیکن یہ ساری نان کلینکل لیول تک ہے, اس کو ہم بیماری نہیں کہتے, یہ خود بخود ٹائم کے ساتھ ٹھیک ہو جاتی ہے. اب یہ جو سوئسائڈ کی طرف وہ لوگ جاتے ہیں, اگر فرسٹ کیٹیگری جو کہ ذہنی مریض ہیں ان کی بات کریں تو وہ لوگ جاتے ہیں جن کے یہ مسئلے کرونک ہیں, کرونک ڈپریشن ہے, کرونک انگزائٹی, اور وہ کلینکل لیول تک ایسکلیٹ کر گیا. مثلا کہ دیکھیں کہ ہمیشہ سوئسائڈ کی طرف وہ شخص جائے گا جس کو اس طرح کا ڈپریشن ہوگا کہ جس کو بغیر وجہ کے کوئی ٹینشن ہے, مطلب کہ کوئی بظاہر مسئلہ نہیں ہے اس کو پریشان ہونے کے لیے, وہ چھوٹی چھوٹی باتوں سے بہت زیادہ پریشان ہو رہا ہے, اریٹیبلٹی اس میں بہت ساری آ گئی ہے, وہ فلیئر اپ ہو رہا ہے چھوٹی چھوٹی باتوں سے. تو یہ جب ہم ایسے کہتے ہیں کہ یہ کوئی نارمل بیہیویئر نہیں ہے. اب اگر تو کسی کو یہ مسئلے اس لیول تک پہنچ گئے ہیں تو وہ زیادہ جا سکتا ہے. اب اس میں جو دوسری بات آپ کی ہے کہ شروع میں ہمیں کیسے پتا چلے گا, اس میں اگر اس کا جو کس طرح سے اس کو ہینڈل کرنا چاہیے اس کی بات اگر میں بعد میں کروں تو یہاں پہ اگر شروع کے جو ارلی سائنز ہیں تو دیکھیں یہ جو سائنز میں نے آپ کو ریڈ سائنز بتائے یہ شروع میں ہی بالکل سیم سائن ہوتے ہیں لیکن تھوڑی سی ان کی انٹینسٹی کم ہوتی ہے. اگر یہ جب مسئلے سوئسائڈل ٹینڈنسی ابھی سٹارٹ ہی ہوئی ہے نا تو اس میں تھوڑا تھوڑا اگر آپ پیرنٹس کو چاہیے اور ارد گرد والوں کو چاہیے کہ دیکھیں کیا کوئی شخص اس طرف تو نہیں جا رہا کہ تھوڑا سا لائف میں کوئی مسئلہ آ گیا تو کیا اس کے جو مینٹل میکنیزم ہے ایسے تو نہیں ہے کہ میں نے زندہ رہ کے کیا کرنا ہے, یہ زندگی تو ایسے ہی ہے, یہ تو فضول چیز ہے, ایگزیکٹلی ایگزام میں فیل ہو گیا تو اپنے آپ کو کیسے کوپ کر رہا ہے, یہ تو زندگی بیکار ہے, اس کے علاوہ کوئی جاب میں ٹینشن آ گئی تو میں نے زندہ رہ کے کیا کرنا ہے. ابھی میں اس کی بات کر رہا ہوں کہ جو شخص ابھی اس سٹیج پہ پہنچا نہیں ہے لیکن اس کے مینٹل میکنیزم ایسے ہیں کہ اگر اس کو کوئی سٹریس اور انگزائٹی ہو گئی ہے تو وہ اپنے آپ کو اس طرح سے کوپ کر رہا ہے جیسے وہ لومڑی کا ہاتھ انگوروں تک نہیں پہنچا تو اس نے کہا انگور کھٹے ہیں. یہ بھی اپنے آپ کو ایک تسلی دینے کا ایک میکنیزم تھا اس کا. تو اگر ہمیں اپنے آپ کو تسلیاں دینی چاہیے ٹھیک طرح سے, یہ جو تسلی دینے کے پیٹرن ہے کہ زندہ رہ کے کیا کرنا ہے, دنیا کیا ہے, یہ آہستہ آہستہ پھر ارلی سائنز ہوتے ہیں جو کہ الٹیمیٹلی کسی کو سوئسائڈ کی طرف لے جاتے ہیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب تھوڑا سا یہ بتائیے گا, یہ تو ہم آج خودکشی پہ بات کر رہے ہیں نا, زیادہ ریزنز ہم نے جو بچوں میں دیکھی ہے وہ شاید پیرنٹس کے ساتھ معذرت کے ساتھ ہمارے پیرنٹس قابل عزت ہے, بہت پیار کرتے ہیں اپنے بچوں کے لیے, اگر وہ سارا وقت باہر کام کر رہے ہیں گھر پہ نہیں ٹائم سے آ رہے تو اس کی ریزن بھی کہیں نہ کہیں پیسے کمانا ہے تاکہ بچوں کی اچھی زندگی دی جائے ود ڈیو ریسپیکٹ. لیکن اس کے باوجود ہم نے دیکھا کہ پیرنٹس اور بچوں کی دوری بہت ہے. کچھ بچے جو ہیں وہ اسٹریس میں اس لیے بھی ہوتے ہیں کہ پیرنٹس ان کو ٹائم نہیں دے پا رہے, جو ان کے عزیز و اقارب جو قریبی لوگ ہوتے ہیں دوست ہوتے ہیں وہ ان کو بھی کچھ ایسے مل جاتے ہیں جو ڈرگس وغیرہ لے رہے ہوتے ہیں. اب جب ڈرگس کی اس میں اضافہ ہو جاتا ہے اس کی ڈوز وغیرہ میں تو بھی ہم خودکشی کی طرف, ایک تو اللہ کی طرف سے موت آ جاتی ہے اگر آپ زیادہ ڈرگس لے رہے ہیں, اگر آپ نہیں لے رہے تو بھی آپ سوسائڈ کی طرف چلے جاتے ہیں, ایسا کچھ ہے, یہ ریزنز بھی ہے. جی بالکل ایگزیکٹلی. دیکھیں اس میں دو چیزیں ہیں, پیرنٹس کے غصے کا ڈائریکٹلی بچوں کے ساتھ غصہ کرنا تو کرنا, آپس میں لڑائی بھی اگر کوئی پیرنٹس کرتے ہیں چھوٹے تعلق ہے ایگزیکٹلی تو اس میں بچوں کے لیے بہت ہی ایک لیتھل ہے ان کے مائنڈ کے لیے. بچوں کا مائنڈ ابھی بہت ایک ٹینڈر ایئرز میں ہوتے ہیں, فریش مائنڈ ہوتا ہے, تو پیرنٹس کا باہر کی سٹریس اور فرسٹریشن آ کے گھر میں نکالنا, غصہ کرنا, یہ بچوں کے لیے بہت نقصان دہ ہے. اگر کوئی پیرنٹ کسی بچے پہ سب سے زیادہ ظلم کر سکتا ہے تو وہ یہ کر سکتا ہے کہ باہر کا غصہ آ کے اس پہ نکال دے. یہ اتنا بچے کے لیے خطرناک ہے. اور اس کے بعد جو بچوں میں یہ جو زیادہ مسائل بڑھ رہے ہیں, آج کل میرے پاس بہت سارے بچے کلینک میں آتے ہیں, وہ ایک پیرنٹس شکایت کرتے ہیں کہ نافرمان ہے, بات نہیں مانتے, ضدی ہو گئے ہیں, ان کو کوئی ایموشنل ڈسٹربنس بچوں کو شروع ہو گئی ہے. تو اس کی سب سے بڑی وجہ جو ہے یہ پیرنٹس کا بچوں کے اوپر اننیسیسریلی غصہ کرنا ہے. اب یہ بہت خطرناک ہے. اب دوسری بات جو آپ کی ہے کہ ڈرگس, دیکھیں ڈرگس تو ایک ٹھیک انسان کو, ایک نارمل انسان کو سوئسائڈ کی طرف لے جاتی ہے. بائی دا وے میں اس کی بات کر رہا ہوں جو کہ ابھی ایڈکٹ نہیں ہے. ایک تو وہ ہے نا کہ جو ایڈکٹ ہو گیا اس میں سوئسائڈل ٹینڈنسی بہت زیادہ بڑھ جائے گی. لیکن ایک شخص ہے جس نے کوئی ایڈکٹ نہیں ہے, اس نے ویسے فن کے لیے کیا, جب وہ ڈرگ کی جو کچھ ایسی ڈرگز ہیں جو اگر اس کی انفلوئنس میں ہوگا تو اس کو اس خیال اس سٹیٹ میں سوئسائڈل تھاٹ آئیں گے, اس کا دل کرے گا میں سوئسائڈ کر لوں. اور جب تک وہ اس کا وہ جو ڈرگ کی ایڈکشن ہے, جو اس کا وہ انفلوئنس ہے, نشہ وہ اترے گا, تب وہ نارمل ہو جائے گا. تو ڈرگ تو
ये हमें सुसाइड की तरफ लेके जाती है, एडिक्ट्स को भी और नॉन एडिक्ट्स को भी। अब क्योंकि उसकी इसको कुछ अपनी कैपेसिटीज होती है ना ड्रग्स की, कुछ सुसाइडल थॉट्स देना शुरू कर देती हैं आपको। एग्जैक्टली तो वो क्योंकि उसका एक मैकेनिज्म है, जैसे आपने बताया कि उसका एक मैकेनिज्म है, तो वो खास तौर पे इनको एडिक्शन जिनको नहीं भी होती उनको भी सुसाइडल थॉट्स आने शुरू हो जाते हैं। अब इसका जब हम ट्रीटमेंट में बात करेंगे तो इसका एक और मैकेनिज्म है कि कैसे इसको ट्रीट किया जाए, क्योंकि ये टोटली क्लिनिकल प्रॉब्लम है ना, ये मतलब एडिक्टेड भी नहीं है बंदा और फिर आप ले रहे हैं और आपको सुसाइडल थॉट्स आ रहे हैं। बिल्कुल, इस हवाले से मजीद बात करेंगे या वक्त तो शॉर्ट ब्रेक का, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे और बात करेंगे कि इन लोगों को ट्रीट कैसे किया जाए, इनका ट्रीटमेंट क्या है, इस हवाले से भी बात करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। और ये जनाब वंस अगेन वेलकम बैक टू द शो। आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। हम लोग बात कर रहे थे सुसाइडल अटेम्प्ट्स के हवाले से कि क्या वजूहात हैं, क्यों लोग कर रहे होते हैं। इसमें हमने 3-4 वजूहात डिस्कस की, जिसमें इमोशनल हेल्थ की बात की कि इमोशनली उतना स्ट्रांग नहीं होते हैं। साथ साथ कुछ वैसे बीमारियां होती हैं जैसे डिप्रेशन हो गए, बाकी कुछ एक्सट्रीम बीमारियां। उसके साथ साथ पहले हम ये भी डिस्कस कर रहे थे कि वो जो इर्द गिर्द लोग होते हैं उनको किस तरह से पता चल रहा होगा। आप उस शख्स की स्पेसिफिक बात कर रहे हो जिसके प्रोसेस या जिसके साथ ही चीजें चल रही होती हैं। सर आपने शुरू में मेंशन किया था सेल्फ टॉक भी हम नहीं कर रहे होते हैं, थोड़ा सा उसके हवाले से बताइएगा कि सेल्फ टॉक आपको किस तरह से हेल्प कर रही थी, किस तरह से आपको खुदकुशी से दूर करी होती है। देखिए ये जो सेल्फ टॉक है हमारी, इसको हम कहते हैं थिंकिंग। हर शख्स सोचता है। हम अपना सांस तो कोई शायद 1-2 मिनट के लिए या इससे भी ज्यादा बंद कर सकते हैं, शख्स भी अपनी थिंकिंग को बंद नहीं कर सकता। ये पॉसिबल ही नहीं है। ये सेकंड्स भी हम अपनी थिंकिंग को नहीं जो है वो स्टॉप कर सकते हैं। एक नेचुरल प्रोसेस है। इवन कि जब हम सोते भी हैं तो हमको जो ख्वाब आते हैं वो भी एक अनकॉन्शियस थिंकिंग ही होती है जो कि हम सोच रहे होते हैं। अब बात ये है कि जो सेल्फ टॉक है ये थिंकिंग की एक काइंड है। हम जब सोचते हैं तो हम अपने आप से, असल में हम अपने आप से बात कर रहे होते हैं। जब सोचते हैं हम अपने आप को कुछ कह के मुखातिब कर रहे होते हैं। अब ये जो सेल्फ टॉक थिंकिंग इसलिए इंपॉर्टेंट है कि जब हम सोचते हैं, हम जब अपने आप से को मुखातिब करते हैं तो वो हम क्या कहते हैं, हम क्या अच्छे नामों से अपने आप को याद करते हैं या कोई हम अपने बारे में खुद ही जो थिंकिंग में ही अपने आप की खुद ही इंसल्ट करते रहते हैं। एग्जैक्टली। तो ये जो सेल्फ टॉक इसलिए इंपॉर्टेंट है जो कि थिंकिंग ही होती है कि अगर तो कोई शख्स अपने आप में उसको दुनिया के जितने मर्जी मसले हैं लेकिन उसकी थिंकिंग और सेल्फ टॉक वो पॉजिटिव और हेल्दी है तो वो कभी भी वो शख्स सुसाइड की तरफ नहीं जाएगा। लेकिन अगर बज़ाहिर किसी को कोई मसले नहीं भी हैं लेकिन फिर भी अगर उसकी सेल्फ टॉक वो अपनी थिंकिंग में गलत ही अपना एक परसेप्शन और तासुर अपना बिल्ड करके बैठा है तब वो सुसाइड की तरफ जाएगा। और इसमें आप देखें कि ये सुसाइड सिर्फ वो लोग नहीं करते जो कि जिनको माशरे में टेंशन है, कोई प्रॉब्लम है। बहुत सारे सेलिब्रिटीज ने भी सुसाइड की है जिनके पास नेम, फेम, मनी, दुनिया की हर चीज थी जो कि एक आम इंसान जो कि ख्वाहिश करता है, लेकिन उन्होंने भी सुसाइड की। ठीक है, तो अब इसमें देखना ये समझने की बात ये है कि इट्स नॉट ओनली अबाउट कि हमारे सिरकमस्टांसेस कहते हैं, ये बात ये है कि हम अपने आप को किस तरह से मुखातिब करते हैं, अपनी थिंकिंग कैसी है, सेल्फ टॉक में हम अपने आप को क्या समझते हैं। अगर सारी दुनिया आपने जीत ली, सारी दुनिया आपने खरीद ली और आप खुद अंदर से कहीं आप में खला रह गया, जैसे सेलिब्रिटीज के सुसाइड के केस में होता है, तो फिर हम जो कोई भी शख्स है। एक टॉप मॉडल ने सुसाइड की थी, बाद में उसने लिखा था कि मुझे इंडस्ट्री में बुली किया जा रहा था। आपने सोशल मीडिया पे भी देखा होगा, एक बड़ी प्यारी मॉडल थी जिन्होंने सुसाइड अटेम्प्ट की थी और उसने बाकायदा तौर पे एक नोट लिखा था इंस्टाग्राम पे कि मुझे बहुत बुली किया गया। हाँ जी, और कभी मेरे कलर को लेके, कभी बहुत सी चीजों को लेके, इन द एंड आके मेरे पास कोई हल नहीं था ये करने के अलावा। इसका मतलब वो काफी अरसे से इस चीज को बेर करती आ रही थी। एग्जैक्टली। सो बात वही आ गई ना कि जैसे आप बता रही है मॉडल और कुछ इंटरनेशनल लेवल के मॉडल भी थे, उन्होंने आपके पॉप स्टार्स हैं, बहुत से सिंगर्स हैं जिन्होंने ये अटेम्प्ट एग्जैक्टली और वो किया और वो बात की तो कामयाब भी हो गई सुसाइड। तो बात ये है कि ये जो सुसाइड का कोशिश करना और उसके बाद उसको कर गुजरना, कामयाब हो जाना, इस तरह से करना, इतने प्रेशर से करना कि वो कर गुजरना, पूरा प्लान करके करना, तो इसमें हमारी जो सेल्फ टॉक है, हमारी थिंकिंग है, उसका बहुत अहम रोल है। सिरकमस्टांसेस से ज्यादा हमारे अपने माइंड का रोल है। ठीक है, ठीक है। सर, इस राफिया आपको याद होगा हमने एक वैक्सीन से रिलेटेड एक शो किया था जिसमें एक शख्स को डरा दिया गया था
उसको वैक्सीन लगी तो उसको इर्द गिर्द के लोगों ने कहा कि जी आपको पता है जो मिथ्स आई थी वैक्सीन की वजह से लोग सुसाइड अटेम्प्ट कर लेते हैं, डरा गया वो गाँव में रहने वाले। और आपको पता है उस केस को हमने पूरा बाकायदा 7 न्यूज ने, हमारी टीम ने, हमारे प्रोजेक्ट हेड ने, राव आमिर साहब ने पूरा उसको डील किया, चेक किया कि इन्वेस्टिगेट किया है कि ये क्या प्रॉब्लम है। तो उस शख्स ने इस खौफ से सुसाइड कर ली थी कि मैंने शायद 2 साल बाद मर जाना है। तो क्या खौफ की वजह से भी आप सुसाइड की तरफ जाते हैं? ऑब्वियसली देखें, होता असल में ये है कि ये चीज समझने की जरूरत है कि असल में जो हमारे जिंदगी के मसाइल हैं, कोई सर्कमस्टांसेस हैं, कोई सख्ती है लाइफ में, असल में एक्चुअली इसका हमारे ऊपर क्या इफेक्ट होगा ये हमारे माइंड पे डिपेंड करता है। हमें ये बात समझ लेनी चाहिए कि मुश्किल हालात हमें नाकाम नहीं करते। मुश्किल हालात और कोई भी जिंदगी की सख्तियां हमें सुसाइड की तरफ नहीं लेके जाती। हम उन सख्तियों को, उन हालात को जो अपने माइंड में इंटरप्रेट करते हैं और फिर जो रिएक्ट करते हैं, असल मसला उसमें है। ठीक है कि ये जो आप बता रही हैं कि खौफ था, कोई हेल्पलेसनेस की सिचुएशन थी, कोई वे आउट नहीं था, कोई फ्रस्ट्रेशन होगी, तो ये जो सारी की सारे जो हमारे सर्कमस्टांसेस है असल में हमारे दिमाग में ये चीजें क्रिएट करते हैं, स्ट्रेस, खौफ, फ्रस्ट्रेशन, डिप्रेशन। तो अब हमें जो चीजें प्रॉब्लम करती हैं वो हमारे खौफ है, हमारे अंदेशे हैं, हमारी फ्रस्ट्रेशन है। अब देखें ना, हालात किसी के जितने मर्जी इर्द गिर्द खराब है, वो उसको अपने माइंड में जरा कम उससे इन्फ्लुएंस हो रहा है, तो ऑब्वियसली वो सुसाइड की तरफ नहीं जाएगा और वो अपने हालात को दुरुस्त कर लेगा क्योंकि माइंड ठीक चल रहा है ना। तो असल में अगर सारी चीजों को ब्रेक डाउन करें तो आज आगे को 2-3 चीजें ही बचती हैं, जैसे मैंने आपको बताया कि या तो खौफ है, फ्रस्ट्रेशन है और हेल्पलेसनेस की सिचुएशन है। ये सर्कमस्टांसेस जिसमें ये क्रिएट कर देते हैं, वो नफ्सियाती मरीज भी बन जाता है, वो सुसाइड की तरफ भी जा सकता है, वो जिंदगी में नाकाम भी हो सकता है। और जिसके ऊपर सर्कमस्टांसेस ने ये असर नहीं किया या कम किया, उसको हम दुनिया में कामयाब कहते हैं क्योंकि वो कामयाब हो जाता है। अच्छा, क्योंकि डॉक्टर साहब इस केस को मैंने, राफे ने, हमने बहुत करीब से देखा है। आपको पता है इनको माहिर नफ्सियात के पास लेके गए। प्रॉब्लम जो सबसे बड़ी उनकी सुसाइड के पीछे आई थी वो उनकी फैमिली थी। उनको अवेयरनेस नहीं थी, वो समझ रहे थे जो इर्द-गिर्द के लोग होते हैं ना, बेसिकली वो भी आपको समझ नहीं आ पा रहे होते ना। मतलब यही कहना चाह रही ना फिल्म कि वो इस सिचुएशन में समझ पा रहे कि आप किसको लग रहा था जिनबूत हो गए। हाँ, उन्हें लग रहा था जिनबूत हैं या नॉर्मल हैं, ऐसी करते हैं, ठीक हो जाएंगे, लेकिन अल्टीमेटली उन्हें नहीं पता दिमाग में क्या चल रहा है और वो उनसे भी तंग आकर उन्होंने खुदकुशी कर ली। हाँ जी, और ये देखिए ये आजकल बहुत बड़ा मसला है। प्रॉब्लम ये है कि ना 2 तरह के लोग यहाँ पे पाए जाते हैं। कुछ तो लोग ऐसे हैं कि जिनको मसले होते हैं, कंसीडर ही नहीं करते कि ये भी कोई मसला है, जो कि बहुत खतरनाक चीज है। अगर किसी को कोई मसला है तो वो फौरी उसके सिम्टम्स और उसके साइन देख के उसको ट्रीट करे, अनलेस एंड अनटिल के बहुत बड़ा मसला ना हो जाए, वो मसला बढ़ ना जाए। एजुकेशन की जरूरत है। बहुत से लोग तो उसको मसला ही नहीं समझते, कहते सानू कोई मसला नहीं, जैसे ट्रीट का अदा कराइए। हाँ, वो मसला भी मसला आ जाता है ना। एग्जैक्टली अवेयरनेस नहीं है। अवेयरनेस, या एग्जैक्टली एजुकेशन और अवेयरनेस की तो बहरहाल कमी है हमारे माशरे में। अब कुछ ना माशरे में कुछ चीजें ऐसी बन गई हैं कि हमने किसी चीज को, मसले को मसला ना समझे, इसको रोमांटिसाइज भी कर दिया कि जो शख्स मसले को मसला नहीं समझता, हम उसको कहते हैं देखो ये बहुत बहादुर इंसान है, ये तो छोटी छोटी बात की कोई टेंशन ही नहीं लेता, हालांकि बहुत सब्र वाला इंसान है। एग्जैक्टली, हालांकि ये जो टेंशन ना लेना, सब्रना, ये कुछ मसाइल में होना चाहिए। लेकिन अगर आपको कोई ज़हनी मसला है, कोई जिस्मानी मसला है, तो ये बस अपने आप को, ये कोई बहादुरी नहीं है कि कोई बीमारी और बीमारी का इलाज ना कराना और उसको बैक बेंच पे डाल देना। ये तो और मैं आपको बताऊं, इसके पीछे कोई करी जितना, इसके पीछे आमतौर पे ना बुज़दिली छुपी होती है। जिस शख्स को कोई मसला, जिस शख्स को कोई मसला है, अब वो मसला उसको टेंशन क्रिएट कर रहा है, वो इस वजह से अपने मसले को फेस नहीं, क्योंकि जब फेस करेगा तो उसको टेंशन होगी कि मुझे ये मसला हो गया, तो वो उस मसले से भागने के लिए उसने अपने ऊपर एक बहादुरी का खोल चढ़ाया हुआ है और उसको फिर कभी कभी जहालत का खोल चढ़ा लेते हैं हम अपने आप को। तो असल में हमको ये चाहिए कि कोई भी अगर मसला है तो उसको, मसले हो जाते हैं, देखिए हाँ जी, पेट दर्द हो सकती है, इसमें क्या मसला है, कोई डायरिया हो सकती है, कोई कान में दर्द हो सकती है, तो इस तरह से स्ट्रेस भी हो सकती है, फ्रस्ट्रेशन भी हो सकती है। ये गलतुल आम जो है वो तासुर है कि हर एक ज़हनी मर्ज में मुब्तला शख्स कोई पागल होता है। और सर ये जो हम बात करते हैं ना सबर वाली, तो ज्यादातर लोग इसको बड़ा अप्रिशिएट करते हैं और अच्छा समझ रहे होते हैं, चाहे साड़ी बड़ी बीबी बच्ची है, बड़ी साबर बच्ची है, साड़ा बड़ा साबर बच्चा, ये कह के उसको और ज्यादा कर देते हैं। हालांकि वहां पे उन्हें कहने की ये जरूरत होती है कि नहीं, स्पीक अप,
تاکہ آپ کے جو اندر ہے وہ چیز نکلے اور آپ ایزی ہو جائیں. ہمارے یہ بھی تو نہیں چیز کی جاتی ہے. یہ بیوی بچی اور صابر بچیوں کے لیے بھی. جی بالکل ایگزیکٹلی یہ آپ نے بڑی ایک درست طرف اشارہ کیا کہ بالکل ٹھیک ہے. دیکھیں صبر کا کانسیپٹ اور چیز ہے. unless and until دیکھیں صبر تو کرنا چاہیے نا, لیکن جب وہ صبر آپ اتنا اوور ویلمنگ ہو گیا کہ صبر کرتے کرتے آپ سوئسائڈ کر بیٹھے, تو پھر یہ جو صبر ہے یا اس طرح کی چیزیں ہیں یہ تو پھر ان لاجیکل ہوئی نا. اصل میں ہمیں یہ چاہیے کہ ایک جو نارمل لائف گزارنے کا جو بہترین پیٹرن ہے وہ یہی ہے کہ اپنے سرکمسٹانسز کو, باہر والے سرکمسٹانسز کو اور اپنے اندر والے سرکمسٹانسز کو, دونوں کو ساتھ ساتھ لے کے چلیں. اگر تو باہر آپ کے سرکمسٹانسز جو ہیں وہ اتنے ٹف اور اس طرح کے ہو گیا کہ آپ کے اندرونی سرکمسٹانسز جو ہیں وہ ٹھیک نہیں رہ پا رہے, وہ افیکٹ کر رہے ہیں, تب آپ کو چاہیے کہ آپ کچھ نہ کچھ صبر پھر نہیں کرنا چاہیے. تو جو میں یہ کہنا یہ چاہتا ہوں کہ ہمیں دونوں سرکمسٹانسز کو ساتھ لے کے چلنا ہے. یہ نہیں کرنا کہ باہر والے چیزوں کو سیدھا کرتے کرتے اپنی اندر کی چیزوں کو خراب کر بیٹھے, اور بعض اوقات اپنی اندر کی چیزوں کو ٹھیک کرتے کرتے باہر والی چیزوں کو خراب کر بیٹھیں گے, جھگڑے وغیرہ کر بیٹھے. تو ہمیں جو ایک بیلنس لائف ہے وہ دو طرح سے, جو اس میں دو فیکٹر ہوتے ہیں. ایک تو آپ باہر بھی اپنا جو سوشل رکھ رکھاؤ ہے وہ بھی ٹھیک ہو, لیکن ایٹ دی سیم ٹائم آپ اندر سے بھی ٹھیک رہیں. کسی ایک کی کاسٹ پہ دوسرے سرکمسٹانسز کو جو ڈسٹرب کرنا یہ بہت بڑا نقصان ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, اس کا مطلب ہے کہ جب آپ کوئی بیماری سے, مینٹل ہیلتھ سے گزر رہے ہیں, آپ کو کوئی ذہنی بیماری ہے, تو اس کے ساتھ جب کاؤنسلنگ سٹارٹ کی جائے فرسٹ سٹیپ پہ, تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کی فیملی کی بھی کاؤنسلنگ ضروری ہے, تاکہ آپ کو آپ اپنے ان کے پیرنٹس کو یا ان کی فیملی کو, ان کے عزیز و اقارب کو بتایا جائے کہ ان کو کیسے آپ نے ٹریٹ کرنا. جی بالکل, دیکھیں فیملی کے بغیر یہ تو مسئلہ حل ہو ہی نہیں سکتا. کسی کو اگر چھوٹا موٹا بھی کوئی ذہنی مسئلہ ہے نا, تو وہ یہ آپ سمجھیں کہ وہ ایک اس پورے خاندان کو مسئلہ ہے. اگر کسی ایک شخص کو مسئلہ ہے, یہ ذہنی جو امراض ہیں اس میں کچھ ایسا نہیں ہوتا کہ جس شخص کو مسئلہ ہے صرف وہی سفر کرے گا اور اس نے ہی ٹھیک ہونا ہے, کوئی میڈیسن وغیرہ کھا لی, ایسی بات نہیں ہے. اگر کسی کو کوئی ذہنی مسئلہ ہے تو پوری فیملی کو اس کو سپورٹ کرنا پڑتا ہے. اس کے علاوہ ارد گرد والوں کو, دوستوں کو, رشتہ داروں کو, اس کے جو کولیگز ہیں, ان سب کو مل کے اس کو سپورٹ کرنا پڑتا ہے, اس کی گاہے بگاہے کاؤنسلنگ کرنی پڑتی ہے, اور تاکہ وہ شخص ٹریٹ ہو. یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ کوئی بھی مینٹل ہیلتھ کا پیشنٹ جو ہے وہ کسی کلینک میں جا کے ٹھیک ہو جائے. میرے پاس اکثر کلینک میں پیشنٹ آتے ہیں بہت سارے, تو میں ان کو باقاعدہ طور پہ سجیسٹ کرتا ہوں کہ آپ کسی کو, گھر والوں کو کسی کو ساتھ لے کے آئیں, تاکہ میں آپ کو ٹریٹ کرنے کے ساتھ ساتھ ان کو بھی پلان سمجھا سکوں کہ آپ لوگوں نے ان کے ساتھ کس طرح سے ٹریٹ کرنا ہے. تو یہ تو بالکل آپ کی بات درست ہے کہ یہ جو ذہنی مسئلہ ہے یہ ایک پورا ایک پیکیج ہے, سب نے ہی اس کو سمجھ کے اور اس شخص کو ٹریٹ کرنا ہوتا ہے. اکیلا اس کے یا ڈاکٹر کے بس کی یہ بات نہیں ہوتی. بالکل ٹھیک ہو گیا. ڈاکٹر صاحب آپ ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں بھی موجود ہیں, اس پہ مزید بھی بات کریں گے. ابھی ہمیں جوائن کیا پروفیسر ڈاکٹر علی وقار قادری نے, جو مذہبی اسکالر بھی ہیں. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب, کیسے ہیں آپ؟ جی وعلیکم السلام. ویری گڈ مارننگ ڈاکٹر صاحب. میں خیریت ہوں, ٹھیک ٹھاک الحمدللہ. ڈاکٹر صاحب آج کا ہمارا ٹاپک جو ہے وہ سوسائڈ اٹیمپٹ کرنے کا جو رجحان ہے اس میں اضافہ ہونا شروع ہو گیا. بلکہ پوری دنیا میں ہم دیکھتے ہیں کہ 40 سیکنڈ میں ایک شخص جو ہے وہ خودکشی ضرور کرتا ہے. اسلام خودکشی کے حوالے سے کیا کہتے ہیں, اور کیوں ہمارے ہاں مسلم کنٹری میں بھی سوسائڈ کے جو ریشو اس میں اضافہ ہونا شروع ہوا؟ جی سب سے امپورٹنٹ تو یہ ہے کہ خودکشی کے حوالے سے آپ لوگ یہ ذہن میں رکھ لیجئے کہ یہ حرام فعل ہے. جی, اور اس کے حرام ہونے کی وجہ یہ ہے کہ جو امور خداوندی ہوتے ہیں اس میں انسان کی مداخلت جائز نہیں ہے. بالکل ایسا ہے. جس طرح اور کئی ایسے امور ہیں جس میں جو امور خداوندی ہیں جو اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں ان میں مداخلت کو حرام کہا گیا, اسی طرح خودکشی بھی حرام ہے. جی, اللہ نے ایک وقت طے کیا, بندہ اس وقت سے پہلے جانا چاہتا ہے تو یہ امور خداوندی میں مداخلت ہے, اس بنیاد پہ اس فعل کو حرام کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے. دوسرا پہلو یہ ہے کہ خودکشی کا بڑھتا ہوا رجحان یہ اسلامی اور غیر اسلامی ممالک دونوں میں یکسر انداز میں بڑی تیزی سے بڑھ رہا ہے, اور اس کی بنیادی وجوہات جو ہیں ان میں 2-3 چیزیں غور طلب ہیں. جی, اس میں سب سے امپورٹنٹ کردار ہماری سوسائٹی کا ہے. سوسائٹی میں مختلف اینگل سے ایگریشن اور ڈپریشن یہ دونوں چیزیں بڑھتی جا رہی ہیں. جی. اچھا, اب کیا ہے کہ ایک انسان جو جس بھی طبقہ فکر سے تعلق رکھتا ہے وہ بند گلی میں چلتا جا رہا ہے, اور اس پر وقت کے ساتھ ساتھ جب انسان اپنے اوپر معاملات اور مشکلات آتی ہیں ان کو ٹیکل نہیں کرتا, اور ہر مشکل اس کے دل اور دماغ پر مایوسی کا ایک اثر چھوڑ کے جاتی ہے.
अगली मुश्किल आती है वो और मायूसी का असर छोड़ के जाती है। तो जब आप अपने ऊपर पॉजिटिविटी का दरवाजा बंद कर लेते हैं और अपने ऊपर उम्मीद का दरवाजा बंद कर लेते हैं, उम्मीद बड़ी इंपॉर्टेंट है, उम्मीद से लाइफ है। बिल्कुल ऐसा है। जब आप उम्मीद का दरवाजा और मुस्बत सोच का दरवाजा बंद कर लेते हैं तो मनफी सोच की गली में आप चले जाते हैं। हाँ जी। अच्छा, आप मनफी सोच की गली में जाने से कोई खुदकुशी नहीं करता। ये फिर स्टेप होता है कि आप 1 कदम चले, 2 कदम चले, और कई लोग फिर कई वक्त तक, कई साल उस मायूसी की कैफियत में रहते हैं। नतीजतन क्या होता है, वो साइकोलॉजिकली बीमार हो जाते हैं और उनका नफ्सियाती प्रॉब्लम बन जाता है, ज़हनी बीमार हो जाते हैं वो। ठीक है। अब कोई भी बाशऊर शख्स जो ज़हनी तौर पे बीमार नहीं है, वो अपने आप को एक ब्लेड और एक अपना चाकू तक नहीं मार सकता, चाहे कि वो अपनी जान ले। ये वो नफ्सियाती बीमारी है जो इंसान को उस नहज पर खड़ा कर देती है कि वो समझता है कि अब इस तमाम ढूंढता फिर भी वो उम्मीद को है। वो समझता है कि इस मायूसी की कैफियत जहां मैं पहुंच गया हूँ, यहाँ फिर उम्मीद ये है कि मैं अपने आप को खत्म कर दूं और ये मुश्किलात खत्म हो जाएंगी। तलाश उम्मीद की है। प्रॉब्लम यह है कि हमारे माशरे में कोई काउंसलिंग का सिस्टम नहीं, हमारे एजुकेशन निजाम में कोई काउंसलिंग का सिस्टम नहीं। आप पाकिस्तान के अंदर जो साइकेट्रिस्ट हैं उनकी तादाद देखिए। कुछ अर्सा पहले मैं एक और निजी टीवी चैनल पे था, वहां पर ये मौजूद डिस्कस हो रहा था, तो उन्होंने बताया कि पाकिस्तान में कोई गालिबन 50 से 60 हजार लोगों के लिए एक साइकेट्रिस्ट मौजूद है। ये तादाद है। तो जब आपकी काउंसलिंग नहीं होगी, देखिए जो जो माशरे में प्रॉब्लम बीमारियां बढ़ती हैं तो उस बीमारी के इलाज करने के वसाइल और जराए भी बढ़ने चाहिए। हमारे पास कितने मेंटल हॉस्पिटल्स हैं जो इसको प्रॉपर डील करते हैं। हमारे पास कोई, हमारा सबसे बड़ी जो मजहब और दीन है उसकी थेरेपी है, उससे भी लोग दूर हैं। तो यूं मल्टी फैक्टर्स बन के आप मायूसी और डिप्रेशन की एक ऐसी स्टेट ऑफ माइंड में चले जाते हैं कि आप ये समझते हैं कि अब यहाँ से मुमकिन नहीं है वापसी। हाँ, जबकि यहाँ से वापसी एक्चुअली मुमकिन है। अगर इंसान चाहे तो वापसी मुमकिन हो सकती है। अल्लाह कभी इंसान पर वो बोझ नहीं डालता जो वो उठा नहीं सकता। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा। तो लिहाजा उसका तरीका यह है कि अपने आप पर, अल्लाह ये चाहता है कि पहले खुद पर भरोसा करे और फिर अल्लाह पर बंदा भरोसा करे। और ये दुनिया आलम में असबाब है, मौजज़ात के इंतजार नहीं करना कि कोई आएगा और ये कर देगा। हमें खुद स्टेप उठा के अपनी बेहतरी की तरफ कदम बढ़ाना है, फिर अल्लाह की मदद साथ शामिल हो जाती है। बिल्कुल ऐसे। तो इसकी वजूहात ये हैं कि मगरिब में तो इसकी वजह दीन से दूरी है, हमारे यहाँ इसकी वजह डिप्रेशन है, हमारे यहाँ इसकी वजह बेरोजगारी है, हमारे यहाँ इसकी वजह तंगी है। अक्सर पाकिस्तान में, आपने अगर आपको एक रिसर्च बताऊं, जी पाकिस्तान में जो अपना खुदकुशी है उसकी सबसे बड़ी जो टॉप रैंकिंग रीजन है वो अनएम्प्लॉयमेंट। आप अंदाजा करें, बेरोजगारी है। लोगों के पास खाने को नहीं है, वो बच्चों को देखते हैं भूखा खुदकुशी कर लेते हैं, बच्चों समेत माएं नहरों में कूद जाती हैं। तो पाकिस्तान जैसे मुल्क में तो ये वजह है। हाँ, मगरिब में और चीजें हैं, वहां पे दीन से बेजारी है, मतलब आप बेजारी इस हद तक इंसान को ले जाती है कि वो अपना खात्मा कर लेता है, जबकि यहाँ मुसलमानों के लिए मामलात और मसाइल इंटायरली डिफरेंट है। ठीक है। हाँ जी। तो लिहाजा यहाँ पर जहाँ पर जिस मसले से कोई मसला पैदा हो रहा होगा, हमने उस मसले को हल करना है। तो यहाँ पर इस एरिया में अगर आप अनएम्प्लॉयमेंट को कंट्रोल करें, अगर आप मेंटल काउंसलिंग करें, अगर आप अपना, उसके बाद इन्वायरमेंट इसके अंदर बड़ा काउंट करते हैं। आप देखिए जिस शहर में हम बैठे हैं, ये पिछले कम से कम 1 से 1.5 माह से वर्ल्ड मोस्ट पॉल्यूटेड शहर है। तो जो बंदा डिप्रेस है, ऑलरेडी डिप्रेस है, उस पर ये इन्वायरमेंट और डिप्रेशन डालेगा। हाँ, बिल्कुल ऐसा है। तो और अच्छा, और वो अगर अच्छे माहौल में जहाँ पे सब्जा है वहाँ सांस ले रहा है तो उसकी वो फ्रेशनेस भी उसको मुंतकिल होगी। तो यूं मल्टी फैक्टर्स बना के इंसान को उस तरफ ले जाते हैं। तो और इसका इलाज भी मल्टी हो सकता है। ये नहीं हो सकता कि आप एक काम कर लें, काउंसलिंग कर लें, उसका इलाज हो जाए, नहीं। ये एक पूरा का पूरा माशरती रवैया और एटीट्यूड है, वो बदलने से बेहतरी आएगी, और जब तक वो नहीं बदलेगा ये चीजें बदस्तूर रहेंगी। बिल्कुल ऐसे। सर, आपने शुरू में फरमाया कि एग्रेशन भी एक बहुत बड़ी वजह है। हम लोग में इस तरह का एटीट्यूड आना शुरू हो गया, हम लोग बहुत ज्यादा इम्पेशेंस हो गए, हम किसी की बात भी बर्दाश्त नहीं कर रहे होते। तो इसको किस तरह से सही कर सकते हैं कि अल्टीमेटली आपका जो बिहेवियर सुसाइडल अटेम्प्ट की तरफ चला जाता है, डिप्रेशन की तरफ चला जाता है? हमारा देखिए 2-3 तरह के हमारे यहाँ, देखिए हमारे यहाँ जो सोशल एग्रेशन है वो भी बढ़ रहा है। जी जी, ठीक है। हमारे यहाँ जो सेंटिमेंटल एग्रेशन है वो भी बढ़ रहा है। हमारे यहाँ जो रिलीजियस एग्रेशन है वो भी बढ़ रहा है। ठीक है। हमें मजहबी शिद्दत पसंदी से भी निकलना है, हमें माशरती शिद्दत पसंदी से भी निकलना है, और हमें जज्बाती शिद्दत पसंदी से भी निकलना है। बिल्कुल सर। यानी मुझ पर कोई एक जज्बात गालिब है और मैं कहूँ मैं दुनिया तहस नहस कर दूंगा, मैंने अपनी वो ख्वाहिश पूरी करनी है जो मर्जी हो। हाँ जी। इस स्टेट ऑफ माइंड से अपने आप को निकालना है। ठीक है।
میرا یہ ایک مذہبی تصور ہے, آپ کا ممکن ہے اس سے مختلف ہو, تو مجھے اپنے اندر, اور یہ میرا دین کہتا ہے کہ مجھے اپنے اندر یہ وسعت پیدا کرنی ہے کہ میں آپ کے نقطۂ نظر کو سمجھوں, آپ کے نقطۂ نظر میں کوئی بہتری ہے تو اس کو اپناؤں, اور اگر خامی ہے تو اپنے نقطۂ نظر سے آپ کو دلائل کے ساتھ مطمئن کروں. اگر آپ مطمئن نہیں ہوتے تو میرا فرض دلائل دے دینا ہے, آپ کو کھینچ کے پتھر مار کے جلانا نہیں ہے. جی اچھا, اس کے بعد یہی سوشل اگریشن ہے ہمارے رشتوں میں, معاملات میں. جب لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں تو ہم جناب پوری زندگی کا مطمئن نظر ہی ان جھگڑوں کو بنا کے آگے چل رہی ہوتی ہے. جھگڑا ہو سکتا ہے, ہو گیا جھگڑا, بس دیٹ اٹ, ختم کریں, چھوڑیں. اگر کسی کے ساتھ نہیں چلنا تو ٹھیک ہے. حضرت واصف علی واصف صوفیہ پھر ہر چیز کو اپنے انداز میں دیکھتے ہیں. حضرت واصف علی واصف نے کیا خوبصورت بات کی, کہتے ہیں کہ اگر کسی کے ساتھ چلنا ہے تو پھر لڑنا کیسا, اور جب نہیں اور اگر کسی کے ساتھ نہیں چلنا تو پھر لڑنا کیسا. بالکل, تو لڑائی کس چیز کی ہے؟ تو آپ نے چلنا ہے تو تب بھی لڑائی کی ضرورت نہیں ہے, اور اگر نہیں چلنا پھر تو بالکل ہی لڑائی کی ضرورت نہیں. تو بالکل بھی. تو اصل چیز یہ ہے کہ ہم یہ چیز سمجھیں کہ ہم نے اپنے عمل کا ہم جواب دیں, اپنے آپ کو بہتر کریں. اور جو ایگریشن ہے یہ اس دور کی سب سے بڑا ناسور ہے, اور سب سے بڑی اس دور کی سمجھ لے بیماری ہے کہ ایگریشن سے نکل کے لوگ, ایگریشن کی وجہ سے لوگ اپنے بڑے بڑے نقصان کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, لہٰذا ہم اس لیے غصے کو حرام کیوں کہا گیا کہ اس وجہ یہ ہے کہ غصے میں عقل مفلوج ہو جاتی ہے, اور بندہ عقل کو ایک طرف رکھ کے بات کر رہا ہوتا ہے, اور وہی باتیں بعد میں ساری عمر پریشانی اور شرمندگی کا باعث بنتا ہے. بالکل ایسے. بہت شکریہ سر آپ کا, ڈاکٹر علی وقار قادری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بہت شکریہ سر آپ کا, بہت شکریہ سو مچ فار کمنگ ان دی اسٹوڈیو ایز ویل. اور بڑے اچھے طریقے سے آپ نے پوری جو ڈسکشن ہے اس کو ایکسپلین بھی کیا کہ کیا وجوہات ہیں ہم نے اس حوالے سے. اچھا, یہ وہ ٹاپک ہے جس پہ ہم وقتاً بات کرتے رہتے ہیں, کیونکہ یہ وہ چیز نہیں ہے کہ جس پہ ایک بار بات کر کے ہم ہٹ گئے. ہمیں اسے کنٹینیوسلی بات کرنے کی ضرورت ہے, بار بار آگاہی دینے کی ضرورت ہے. رہتی ہے نا, لوگوں کی ڈفرینٹ سچویشن کے مطابق لوگ سوسائڈ کرتے ہیں. جیسے ڈاکٹر علی نے ایک بڑی اہم بات کی, جہاں پہ اسموگ ہے, جہاں کا انوائرمنٹ اتنا خراب ہے, آپ آلریڈی ڈپریس ہیں تو آپ مزید ہو جائیں گے نا, اور آپ کو سب کچھ ہی عجیب لگنا شروع ہو جائے گا. تو انوائرمنٹ بھی بہت زیادہ میٹر کر رہی ہوتی ہے نا. انوائرمنٹ ہو گیا, لوگ ہو گئے, آپ کا بیہیویئر ہو گیا, لوگوں کا بیہیویئر ہو گیا, پھر آپ کی ایموشنل اسٹرینتھ ہوگی, لوگوں ساری چیزیں بیسیکلی انوالو ہوتی ہیں. تو صرف ایک چیز سے نہیں ہوگا, یہ معاشرتی بیہیویئر ہے جیسے ڈاکٹر علی وقار قادری صاحب نے بھی مینشن کیا. تو ہمیں ساری چیزوں کو درست کرنے کی ضرورت ہے, تبھی یہ جو معاملہ ہے یہ تھوڑا بہتر ہو سکتا ہے. یہاں پہ وقت ہو جناب چھوٹی سی بریک کا, بریک سے واپس آئیں گے, مزید کریں گے آپ سے بات. دیکھتے رہیے پاکستان کے ساتھ. ویلکم بیک. کیسے ہیں آپ لوگ؟ خیریت سے ہیں؟ کیونکہ رافیہ اور میں ایک دوسرے سے بات کر رہے تھے اور مجھے لگ رہا تھا شاید رافیہ ویلکم بیک کرے گی, لیکن رافیہ نے ایز یوزول نہیں کیا. تو جناب بڑھتے ہیں اپنے اگلے ٹاپک کی جانب, اور ہم بات کریں گے ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے حوالے سے. ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا بڑھتا ہوا رجحان, گھر بیٹھے کیسے پیسے کما سکتے ہیں. ایک تو لوگوں کا یہ جو کانسیپٹ ہے کہ شاید لیپ ٹاپ آن کریں گے تو اندر سے پیسے نکلنا شروع ہو جائیں گے. لوگوں نے سمجھا ہوا ہے کہ آن لائن کام کرنے کا مطلب یہ, حالانکہ آن لائن میں بھی بہت زیادہ آپ کو محنت کرنی پڑتی ہے, بہت زیادہ ٹائم دینا پڑتا ہے. ہاں, آپ کو صرف ریلیف اس چیز کا مل جاتا ہے کہ آپ کو باقاعدہ طور پہ کہیں آفس میں بیٹھ کے اپنی ٹائمنگ جو آپ کی آفس والی ہوتی ہے, ہاں, اسے ریلیف مل جاتا ہے آپ کو. ساتھ ہی ساتھ ہم یہ بھی بات کریں گے کہ بیسیکلی ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہے کیا, کیونکہ بہت سے لوگوں کو ایگزیکٹلی اتنا پتا ہے کہ اچھا ڈیجیٹل مارکیٹنگ کوئی چیز ہے اور پھر ہم اس سے پیسہ بھی کما آج کل آن لائن فری لانسر لوگ بڑا کام کریں ایکسیٹرا. تو وہ ہم بیسیکلی پہلے یہ بھی پوچھ رہے ہوں گے کہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہے کیا, اور اس میں کیا ڈائریکشنز ہو سکتی ہیں, کس طرح سے آپ اس کے تھرو کام کر سکتے ہو, کس طرح سے اس کے تھرو پیسے بھی کما سکتے ہیں. ان ساری چیزوں کے حوالے سے آج ہم ڈیٹیل سے بات کریں گے. اس حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ہمارے مہمان موجود ہیں ملک محمد عمران صاحب, جو کہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ ایکسپرٹ ہیں. السلام علیکم, گڈ مارننگ. وعلیکم السلام, تھینک یو. کیسے ہیں آپ؟ جی وی آر گڈ. عمران, یہیں سے سٹارٹ کریں گے اپنے ٹاپک کا. جیسے میں اور رافیہ کہہ رہی تھی, پہلے تو لوگوں کو یہ بتائیں گے جن لوگوں کو نہیں پتا بیسیکلی ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہے کیا. جی ہاں, بالکل. بیسیکلی ڈیجیٹل مارکیٹنگ ایک مارکیٹنگ کی ہی, ٹریڈیشنل مارکیٹنگ کی ہی ایک نئی قسم ہے. ٹھیک ہے. تمام چیزیں جو ہیں وہ ڈیجیٹلی, فار ایگزامپل اگر آپ دیکھتے ہیں تو اب جیسے پہلے برانڈز بناتے تھے کمرشلز, وہ ٹی وی پہ بہت زیادہ چلاتے تھے یا بل آتے تھے, تو
اور اس کی کاسٹ آف ایڈورٹائزنگ بہت زیادہ ہوتی ہے. ہاں جی. اب آپ دیکھیں کہ وہی کمرشلز جو کہ ٹی وی پہ کم چل رہی ہوتی ہیں لیکن جب آپ یوٹیوب کھولتے ہیں تو وہ وہاں پہ آپ کو ہر جگہ پہ نظر آ رہی ہوتی ہیں, آپ کو فیس بک پہ نظر آ رہی ہوتی ہیں, آپ کو ٹویٹر پہ نظر آ رہی ہوتی ہیں, اور مطلب اور بھی سارے جتنے بھی ڈیجیٹل میڈیمز ہیں ان پہ اوپر زیادہ نظر آ رہی ہے. اس کی وجہ یہ کاسٹ افیکٹو ہے. جتنے پیسوں میں آپ 1 کروڑ لوگوں کو ریچ کر سکتے ہیں اتنے پیسوں میں آپ 22 کروڑ لوگوں کو ریچ کر رہے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. جو ہے وہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ زیادہ کاسٹ افیکٹو بھی ہے اور اسی وجہ سے زیادہ تر برانڈز اور جو ہیں وہ اس طرف شفٹ ہو رہے ہیں. اب ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہے کیا؟ ڈیجیٹل مارکیٹنگ بیسیکلی ایک کافی واسٹ فیلڈ ہے. اس میں مختلف طرح کی جو نان ڈیجیٹل جو اسکلز ہیں وہ بھی انوالوڈ ہیں. فار ایگزامپل ابھی ایک نان ڈیجیٹل اسکل, میں اس کو نان ڈیجیٹل تو نہیں کہوں گا لیکن وہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے اندر یوز ہوتی ہے. فار ایگزامپل اگر آپ ایک فلائر بنا رہے ہیں لوگوں کے گھروں میں پھینکنے کے لیے تو اس کے پیچھے ایک ڈیزائنر بیٹھا ہوا ہے جس اسکل ڈیجیٹل ہے, لیکن اس نے اب کیا کیا کہ وہ فلائر بنانے کی بجائے اس نے اب فائبر پہ آ گیا وہ یا اپ ورک پہ آ گیا اور وہی فلائر جو ہیں وہ گوروں کے لیے بنانا شروع کر دیا. ٹھیک ہے, اس نے اپنی جو ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی اسکل تھی اس کو بھی ڈیجیٹلی سیل کرنا شروع کر دیا. رات دن ایک دکان بنا کے بیٹھ جائے اور اس میں لوگ اس کے پاس آئیں فلائر بنوائیں یا پھر کوئی بل بورڈ ڈیزائن کروائیں اور اس طریقے سے ڈیجیٹلی وہ اپنی اسکل کو یوز کرنا شروع ہو گیا. ڈیجیٹلی اسکل کر کے اس نے جیسے کہ آپ کہنی تھی کہ لیپ ٹاپ کے اندر سے پیسے نکلنے شروع ہو گئے. تو مسکنسپشن یہی ہے کہ بس یہ لوگ جو ہیں وہ کرسر ہلاتے رہتے ہیں, ٹچ پیڈ ہلتا رہتا ہے اور پیسے آتے رہتے ہیں. بالکل ایسا ہے. تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے. لیکن تک بات ہے کہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کیوں زیادہ بہتر ہے ٹریڈیشنل مارکیٹنگ یا مطلب پیسے کمانے کے لحاظ سے, تو اس میں یہ ہے کہ آپ یہ اسکل بڑی جلدی ایکوائر کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, فار ایگزامپل اگر آپ ایک ٹریڈیشنل مارکیٹنگ کے اندر آپ نے ایک جاب کرنی ہے تو اس کے لیے آپ کو 4 سال کی ڈگری BBA MBA واٹ ایور جو بھی آپ کو چاہیے وہ آپ کو کرنا پڑتا ہے. اور اس 4 سال میں فرینکلی آپ کو کچھ سکھایا نہیں جاتا کہ مارکیٹ کے اندر کیا ریکوائرمنٹس ہیں اور کیسے آپ کو جو ہے وہ 2 سال کا ایکسپیرینس چاہیے ہوگا ایون ٹو گیٹ این انٹرنشپ. اور جب آپ کو انٹرنشپ ہی نہیں ملے گی تو 2 سال کا ایکسپیرینس کہاں سے ملے گا؟ ٹھیک ہے, ٹھیک ہوگا. مطلب اٹس مور کنوینئنٹ کہ آپ کو ڈگری کی اس طرح سے ضرورت نہیں پڑی ہوتی ہے. اچھا تھوڑا سا عمران بتائیے گا کہ ہم کس طرح سے ڈیجیٹل مارکیٹنگ کر سکتے ہیں؟ جیسے آپ نے ایک ایگزامپل دے دی کہ ٹھیک ہے ایک بندہ جو فلائر بناتا ہے, اس کو فلائر بنانے آتا ہے, اس نے پھر اس کو ڈیجیٹلی سیل کرنا شروع کر دیا فائبر پہ یا اپ ورک پہ. تو تھوڑا سا لوگوں کو مزید جن کو بھی اس چیز کی نہیں سمجھ ہے کہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ بیسکلی کن کن فیلڈز میں کی جا سکتی ہے. ایک تو آپ نے دے دی فلائر والی ایگزامپل, تو کیا ہر شخص ڈیجیٹل مارکیٹنگ کر سکتا ہے یا کوئی اسپیسیفک طرح کے لوگ, یا کس کس فیلڈ میں کی جا سکتی ہے ڈیجیٹل مارکیٹنگ؟ جی بالکل, آئی تھنک ظاہر ہے ہر بندہ یہ کام نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے, انڈسٹریز کی ڈفرینٹ اسپیسیفکیشنز ہوتی ہیں اور کچھ لوگ ان اسپیسیفکیشنز کے زیادہ قریب ہوتے ہیں اور کچھ لوگ نہیں. تو اس طریقے سے جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ if you are a designer, you are in digital marketing. If you are a content writer, you are in digital marketing. If you are a copywriter, you are in digital marketing. اور کسی قسم کی بھی آپ رائٹنگ اگر کرتے ہیں تو you can become a digital marketer. اگر آپ کسی قسم کے ایڈز چلاتے ہیں, فار ایگزامپل if you're running ads on Facebook, if you're running ads on Google, YouTube, LinkedIn, Twitter, TikTok, Snapchat, Pinterest, اور ایڈورٹائزنگ پلیٹ فارمز, یہاں پہ آپ جو ہے وہ ایڈ چلا کے جو ہے وہ اچھا خاصا ریونیو اپنے لیے جنریٹ کر سکتے ہیں اور جن کے لیے آپ ایڈز چلا رہے ہیں ان کے لیے بھی جنریٹ کر سکتے ہیں. اب اس طرف آنا کیسے ہے؟ فار ایگزامپل آپ دیکھتے ہیں کہ میرے اندر جو ہے وہ رائٹنگ کی اسکل بڑی اچھی ہے, نیچرلی رائٹ کرتا ہوں. ٹھیک ہے, تو یہ نہیں ہوگا کہ آپ پہلے دن ہی آپ فائبر پہ اپنی پروفائل بنائیں گے اور آپ کو آرڈرز آنا شروع ہو جائیں گے. آپ کی اگر رائٹنگ سکلز اچھی ہیں تو آپ کو ان رائٹنگ سکلز کو پالش کرنا پڑے گا. آپ کو کچھ 4-5 آن لائن کورسز لینے پڑیں گے اور اس سے سیکھنا پڑے گا. پھر آپ لوگوں کو فری جو ہے وہ اپنی کانٹینٹ پیسز آفر کریں, اف ناٹ فری لیکن مطلب لو پرائز پہ آپ آفر کریں. اس کے بعد اسکل کو ڈیولپ کرتے جائیں. جب آپ کی اسکل ڈیولپ ایک سرٹن حد تک ہو جائے گی اینڈ اف یو فیل کانفیڈنٹ انف کہ یار میں اب اس چیز کے جو ہے وہ ہائی چارج کر سکتا ہوں تو گو فار اٹ. اسی طریقے سے جو ہے اگر فار ایگزامپل آپ چاہتے ہیں کہ میں نے ایک فیس بک میڈیا بائر بننا ہے, میڈیا بائر کہتے ہیں کہ جو بندہ فیس بک پہ ایڈ چلا رہا ہے, اگر آپ نے میڈیا بائر بننا ہے تو obviously you have to put in a lot of effort into it before you go ahead and start running Facebook ads.
क्योंकि कोई भी 2-3 बटन दबाने के बाद एड्स तो चला सकता है, लेकिन उसको सही मतलब प्रॉफिटेबल नहीं कर सकता। हाँ जी, हाँ ठीक है। जब आप नेशनल मार्केट के अंदर अपने आप को सेल करने जा रहे हैं तो दे ओनली लुक कि आपने क्या किया और उसका क्या रेवेन्यू उनको जनरेट हुआ और क्या फायदा उनको। तो इसी आपने अगर कोई भी फील्ड चूज करनी है, कोई भी, जैसे मैंने सारी चीजें बताई, उसमें आपको हल्की सी एफर्ट ये करनी पड़ेगी कि बहुत ज्यादा ऑनलाइन कोर्सेज अवेलेबल हैं। इफ आप समझते हैं कि मुझे इंग्लिश लैंग्वेज में कोई बैरियर आ रहा है, तो बहुत ज्यादा इंडियन और पाकिस्तानी लोगों ने भी बहुत अच्छे अच्छे कोर्सेज बना रखे हैं, तो आप उन कोर्सेज को गो थ्रू करें। ठीक है। और वेले बैठने से बहुत आसान है कि आप कोई भी 6 माह या 8 माह का या 4 माह का कोर्स करें, और उसके बाद जो है अपने आप को फ्रीलांसिंग वर्ल्ड में फेंक लें और इंशाल्लाह। ठीक है इमरान, थोड़ा ये भी बताइएगा, जब कोविड आया तो वो लोग भी डिजिटल मार्केट में शिफ्ट हुए, जो लोग कभी सोचते भी नहीं थे कि हम कुछ ऑनलाइन काम करेंगे। तो क्या आप समझते हैं कोविड ने काफी ज्यादा इसको प्रमोट किया है, पाकिस्तान में डिजिटल मार्केट को काफी ज्यादा आगे लेके गया है कोविड? जी हाँ, बिल्कुल। मेरे ख्याल से सिर्फ डिजिटल मार्केटिंग ही नहीं, मैं कहूँगा कि ओवरऑल आईटी की जो इंडस्ट्री थी उसको काफी शिफ्ट होगी, बिल्कुल। और इसमें जाहिर है एक तो कल्चर वर्क फ्रॉम होम का लोगों को इंट्रोड्यूस हुआ, ठीक है, तो उस वजह से ये एक काइंड ऑफ चस्का पड़ जाता है कि यार मैं घर में बैठा हुआ हूँ और मैं कुछ नहीं कर रहा, 4-5 घंटे काम किया, 5-6 घंटे चिल किया, और फिर भी एवरीथिंग वाज डन, और यू आर गेटिंग द पे चेक इन द एंड ऑफ द डे। तो ज्यादा लोगों ने एक्सप्लोर करना शुरू किया। ऑन द अदर हैंड, क्यों एक्सप्लोर करना शुरू किया? क्योंकि जाहिर है जो बिजनेसेस थे, जो कि जिनका माइंडसेट भी सेम था कि हम कभी भी जो है ना वो डिजिटल मार्केटिंग नहीं करेंगे, या ये बिल्कुल फजूल काम है, या हम ट्रेडिशनल मार्केटिंग का ही हमारा जो है वो बैकग्राउंड है और यही करते रहेंगे, तो उन बिजनेसेस ने भी अपने आप को ऑनलाइन शिफ्ट करना शुरू कर दिया। कोविड की वजह से ज्यादा चीजें बंद थी, तो दे वर फोर्स्ड टू शिफ्ट ऑनलाइन। तो जिस वजह से जॉब क्रिएशंस पैदा हुई, जिसकी वजह से फिर जो है वो बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज नहीं निकली। उन अपॉर्चुनिटीज को ग्रैब करने के लिए फिर जो है काफी ज्यादा लोग जो है वो इस तरफ भी आए हैं। तो जाहिर है कोविड ने एक मेजर रोल प्ले किया है, और लोगों को अवेयरनेस बहुत ज्यादा आई इस तकरीबन पिछले 2-2.5 साल में, कि आप घर बैठे बगैर किसी डिग्री के एक स्किल की बेस के ऊपर आप घर बैठे हुए पैसे कमा सकते हैं। और मेरे ख्याल से साथ साथ इमरान, डिजिटल मार्केटिंग ने लोगों को ये चीज भी सिखा दी है कि स्किल लर्निंग जो है दैट इज मोर इम्पोर्टेंट देन योर एजुकेशन। आप एक थ्योरेटिकल एजुकेशन है, थ्योरेटिकल नॉलेज आप ले तो लेते हैं किसी कॉलेज से, यूनिवर्सिटी से, लेकिन प्रैक्टिकली आप उसको अपनी मार्केट में इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते। अदर देन दैट, अगर दूसरी तरफ हम देखें तो आप कोई भी स्किल सीख रहे हैं और उसको सीख के और आप उसको डिजिटल मार्केटिंग में, डिजिटल वर्ल्ड में इम्प्लीमेंट करें तो आप वहां से अर्न कर रहे हैं। एब्सोल्युटली। देखें, पहले तो ये कि हमारा एजुकेशन सिस्टम जो है ना वो है ही बहुत मतलब, हाँ जी एग्जैक्टली। फॉर एग्जांपल, अगर आप कहते हैं कि मैंने 4 साल की डिग्री के बाद जो है वो जॉब करनी है, तो 4 साल के बाद जॉब करने के लिए भी आपको कम से कम 1-1.5 साल लगाना पड़ेगा। बिल्कुल। जब 16 से 18 साल की उम्र में होता है तो ही शुड स्टार्ट अर्निंग, ठीक है। तो उसमें सबसे बेस्ट तरीका जो है वो यही है कि बच्चा कोई स्किल सीखे। जैसे ही वो 16 साल का हुआ है, लेट्स से मैट्रिक के एग्जाम दिए, O लेवल्स किया है, तो उसके बाद वेला है, तो उसके बाद 6 महीने वेला बैठने की बजाय आप कोई स्किल सीखें, ठीक है। उस स्किल को फिर साथ साथ अगर आपने स्टडी करनी है तो स्टडी करें, लेकिन साथ साथ उस स्किल को पॉलिश करते जाएं, उसको बेचते जाएं। और लेट्स से कि अगर आप किसी स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में हैं तो अपनी फीस आप खुद दे सकते हैं, अपने खर्चे आप खुद उठा सकते हैं, ठीक है। और जिस तरह पूरी दुनिया में होता है, बच्चे जो है बहुत ज्यादा जल्दी इकोनॉमिक मार्केट में आ जाते हैं, लेकिन यहाँ पे बच्चे जो हैं वो जब तक यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट नहीं हो जाते वो घर से पैसे लेते रहते हैं। तो ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है जो नए बच्चे आ रहे हैं उनके लिए, कि वो स्किल सीखें, स्किल को अप्लाई करें और वो आराम से अपने वो खर्चे उठा सकते हैं। ठीक हो गया। इमरान, थोड़ा बताइएगा, अगर आप में कोई स्किल्स है, फॉर एग्जांपल आपका वोकल बहुत अच्छा है, वॉइस ओवर्स बहुत अच्छे करते हैं, या आपकी उर्दू बहुत अच्छी है, आप दूसरों को उर्दू सिखाना चाहते हैं, या आपकी अंग्रेजी बहुत अच्छी है, आप कोई लेक्चर डिलीवर करना चाहते हैं, कोई भी एक लैंग्वेज या कोई भी आप में एक स्किल है, तो किस तरह से आप अपनी स्किल को सेल कर सकते हैं? क्या तरीकाकार है? किस तरह से आपको अच्छे लोग मिल जाएंगे, या किस तरह से आप अपने आप को एक अच्छी इमेज अपनी मार्केट में, ऑनलाइन, डिजिटल में बना सकते हैं? ये बिल्कुल, जैसे कि मैंने बताया कि स्किल कोई भी हो आपके पास, वो सेल की जा सकती है, ठीक है। जैसे आपने कहा कि अगर वॉइस ओवर है या कोई आप इंग्लिश लैंग्वेज स्किल सिखाना चाहते हैं, या
कोई और लैंग्वेज स्किल सिखाना चाहते हैं, जी जी, सिलसिला ये है कि दीज आर कॉल्ड इन्फो प्रोडक्ट्स, जो कि हाँ कोई प्रोडक्ट नहीं है लेकिन इन्फो प्रोडक्ट है जो आपको इन्फॉर्मेशन दे रही है, जो आपको कुछ स्किल सिखा रही है। बहुत ज्यादा प्लेटफॉर्म्स हैं, टीचेबल एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप जाके अपनी, फॉर एग्जांपल अगर आप किसी को कोई स्किल सिखाना चाहते हैं तो आप वीडियोस रिकॉर्ड करेंगे, उस स्किल के बारे में पूरा कंप्लीट नॉलेज देंगे कि इस तरीके से आप ये चीज सीख सकते हैं, और उसमें आप उसको थोड़ा सा प्रैक्टिकल नॉलेज भी दे देंगे और कुछ चीजें करके दिखा देंगे, तो वो आपका एक लेट्स से 10 to 12 वीडियोस का कोर्स बन जाता है। अब वो कोर्स आप उठाते हैं, वो आप टीचेबल के ऊपर लेके जाते हैं, उनके साथ एक मंथली कॉन्ट्रैक्ट आपका हो जाता है, तो वो आपकी वीडियोस को होस्ट कर देता है एज ए कोर्स, ठीक है। तो उसके ऊपर मुख्तलिफ कंटेंट लिख देते हैं, उसको मार्केट करते हैं हल्का सा कि ये अगर आप ये कोर्स लेंगे तो आपको ये लैंग्वेज स्किल सीख सकते हैं या आप ये वॉइस ओवर स्किल सीख सकते हैं। तो फिर जाहिर है उसका एक पूरा सर्कल है कि फॉर एग्जांपल अगर आपने कोई चीज बेचने के लिए डाल दी है किसी भी प्लेटफॉर्म पर, तो यू हैव टू एडवर्टाइज फॉर इट, ठीक है। फिर और आप फेसबुक के ऊपर ऐड चलाएंगे, आप यूट्यूब के ऊपर ऐड चलाएंगे, वहां से लोग देखते हैं कि आप ऑल एड्स देखते हैं बहुत सारे लोगों के, इसी तरह आपका भी ऐड चलेगा, तो लोग करके आपके उस कोर्स के ऊपर आएंगे। अब उस कोर्स को जो है वो अगर कंटेंट उसका अच्छा है, अगर उसकी वीडियोस अच्छी हैं जो आप थोड़े से प्रीव्यू दे सकते हैं लोगों को, तो वो लोग इन द एंड बाय कर लेंगे, फिर कुछ परसेंटेज चली जाएगी, कुछ परसेंटेज आपके पास आ जाएगी, ठीक है। तो तरीके से आप उसको मार्केट कर सकते हैं। मैंने बहुत शॉर्ट करके इसको बताया क्योंकि टाइम ठीक है, ठीक हो गया। सर कोई मैसेज देना चाहेंगे उन लोगों को, एक तो जो इसकी तरफ आना चाह रहे हैं डिजिटल मार्केटिंग की तरफ, और वो लोगों को भी जो अभी भी उसी फेज में है कि नहीं हमने इसी तरह से जो हमारा ट्रेडिशनल तरीकाकार चल रहा है, पहले पढ़ना है फिर जॉब करनी है, वो लोगों को क्या मैसेज देना चाहेंगे, और जो इसकी तरफ आना चाह रहे हैं दोनों को एक एक मैसेज दे दीजिएगा। जी बिल्कुल, ये दोनों ही बंदे जो है एक्सट्रीम लेवल पे हैं। एक बंदा कहता है करूंगा, मैंने तो पीएचडी करनी है और उसके बाद में पैसे कमाऊंगा। हाँ जी। दूसरा बंदा कहता है कि नहीं मैंने तो मैट्रिक भी नहीं करना, मैंने कुछ भी नहीं करना, मैंने स्किल भी नहीं सीखनी, मुझे बस कर्सर मैंने हिलाना है और डॉलर जो है ना वो ऊपर से गिरते रहे। तो ये दो जो है वो चीजें गलत है। ठीक है, मैं बताया कि अगर आप मैट्रिक के अंदर हैं, ओ लेवल्स कर रहे हैं, तो आप स्किल सीखना शुरू करें। अगर आप यूनिवर्सिटी में हैं तो यू आर ऑलरेडी लेट, और साथ साथ स्किल सीखना शुरू करें। सबके लिए मैसेज है कि स्किल सीखें, उसको सेल करना शुरू करें, अंदर एंट्री जल्द करें, ठीक है। आपकी जो मार्केट है पाकिस्तान की, ये मार्केट और इकोनॉमी जो है वो बहुत छोटी है, ये आपको लाख 2 लाख 3 लाख रुपए की जॉब नहीं दे सकती। 1 लाख 2 लाख 3 लाख रुपए कमाने हैं, बेशक इफ यू आर अ लम्स ग्रेजुएट और एलएससी ग्रेजुएट, एग्जैक्टली, हाँ जी, उसके लिए आपको इंटरनेशनल मार्केट में जाना पड़ेगा। जो बड़ी हैं वो इकोनॉमीज आपको 1 लाख से 10 लाख 20 लाख जितनी आपकी स्किल है उस हिसाब से आपको वो दे सकती हैं। तो इसलिए ये स्किल सीखना बहुत जरूरी है, और मार्केट में जल्दी एंट्री करना भी बहुत जरूरी है, ताकि 16 साल का बच्चा जब कमाना शुरू करता है तो 22 साल की उम्र में उसकी शादी होती है। हाँ जी, हाँ बिल्कुल, ये बड़ा इम्पोर्टेंट मैसेज था। ये तमाम पाकिस्तान में जितने भी लोग जिनके अभी तक रिश्ते हुए सिर्फ इस वजह से क्योंकि उनके पास नौकरियां नहीं है, तो ये इमरान साहब की बात आप गौर से सुन ले। अगर आप वाकई चाहती 22 साल या 21 साल की उम्र में करना चाहते हैं तो 16 साल की उम्र में आप कमा सकते हैं डिजिटल मार्केटिंग। बिल्कुल इमरान, चूंकि हमारे यहाँ ये ट्रेंड भी नहीं है ना, हम हमारे यहाँ स्कूल्स में इवन कॉलेज यूनिवर्सिटीज की बात करते हैं, वहाँ पे भी कोई इस तरह का ट्रेंड नहीं है कि आपको कोई स्किल्स सिखाई जा रही हो, सिर्फ उनका जो कोर्स है सिलेबस होता है स्पेसिफिक सिर्फ वो पढ़ाते हैं, और आपको फिर ये भी नहीं सिखाते कि मार्केट में आपने खुद को किस तरह जाके प्रेजेंट करना है, किस तरह कैसे सर्वाइव करना है। बिल्कुल ऐसी, क्योंकि मैं शायद पहले भी आपको बता चुका हूँ, मैं भी एलएससी से ग्रेजुएट हूँ, और मैं जब ग्रेजुएट करके बाहर निकला तो मुझे आई डिडंट नो एनीथिंग, और किसी बताया भी नहीं था, ठीक है। तो इट वाज ऑल सेल्फ टॉट और एवरीथिंग। बिल्कुल ऐसी यार, मैंने वो जो 4 साल एलएससी में लगाए हैं, वो अगर 4 साल में इस फील्ड में लगाता तो मे बी आई वुड हैव, लेकिन फिर जो मेरे कुछ दोस्त थे जिन्होंने बीबीए के बाद एमबीए करना शुरू कर दिया और मैंने छोड़ जॉब मार्केट, तो दे सेड कि दे आल्सो वेस्टेड अनदर 2 years फॉर एम इफ दे हैड into the market before, तो वो ज्यादा बेहतर तरीके से एग्जैक्टली मार्केट में जितनी जल्दी एंटर हो जाए वो अच्छा। और एक बड़ी अच्छी और बेहतरीन एग्जांपल देके ना इमरान ने समझाया कि जब हम पाकिस्तान को देखते हैं ना, यहाँ पे अगर हमने फिजिकली कहीं पे जॉब करनी है तो बड़ी छोटी इकोनॉमी पाकिस्तान की, बहुत आप नेशनली देख रहे होते हैं, लेकिन अगर आपको इंटरनेशनली, और अगर आप चाह रहे होते हैं कि 1 लाख 2 लाख से ऊपर की अगर पे की बात करते हैं, तो आपको इंटरनेशनल मार्केट में आना पड़ेगा। वो डिजिटल तरीका उसका हो सकता है इंटरनेशनल मार्केट में आने का। और मुझे बड़ी बेहतरीन एग्जाम्पल लगी जो इमरान ने अभी यहाँ पे दी, मेरे ख्याल से अब तो लोगों को समझ आ चुकी होगी इसकी
इम्पोर्टेंस की। बहुत शुक्रिया इमरान आपका, आपके कीमती वक्त का। और जनाब जैसे डिजिटल मार्केट क्या है बेसिकली, और इसका रुझान बहुत ज्यादा हो गया, जो लोग जल्दी अंडरस्टैंड कर गए उन्होंने जल्दी अर्निंग शुरू कर दी, अब उनके पास सोर्स ऑफ इनकम बहुत ज्यादा है। और अगर बात की जाए घर बैठे और आप आराम से पैसे भी कमा लेते हो और आपको एक बाउंड नहीं होता ना कि इतने दिन ऑफिस जाना। सबसे अच्छी चीज मुझे ये लगती है ऐसा नहीं कि उसमें मेहनत थी, उसमें बहुत मेहनत है, बहुत मेहनत, लॉयल होकर आपको काम करना पड़ता है। एब्सोल्युटली। और उसमें सिर्फ टाइम की कन्वीनियंस आ जाती है, और इस तरह से होता है कि आप खुद अपनी मर्जी से काम ले रहे हो, आप खुद के बॉस होते हैं ना, आपके ऊपर कोई सर पे नहीं खड़ा हुआ, अच्छा ये आपकी डेडलाइन है, तो डेडलाइन तो डेफिनेटली होती है, आप अगर किसी से काम कर रहे हैं तो आपको उस टाइम में देना होता है, लेकिन आप पे ये नहीं होता, ये प्रेशर नहीं होता कि अच्छा आपने एक ही सीट पे बैठ के एक जगह पे जाके और एक ही बॉस के नीचे काम कर रहे हो, आपने अपनी मर्जी से अपनी फ्लेक्सिबल टाइमिंग से हिसाब से कर रहे होना है। और सोचूं कि आगे दौर भी यही आ रहा है, डिजिटल वर्ल्ड का दौर आ रहा है, तो हमें विद टाइम खुद को समझाना पड़ता है कि नहीं, पिछली चीजें भी साथ साथ ठीक है, हमारी कन्वेंशनल चीजें भी साथ, लेकिन हमें वक्त के साथ नए दौर को भी अडॉप्ट करने की जरूरत है। चाहे हमारे पेरेंट्स आ गए, चाहे हमारे पेरेंट्स के भी पेरेंट्स आ गए, चाहे हम लोग आ गए, या चाहे आगे से भी बच्चे आ गए, तो सबको समझने की जरूरत है कि हमें वक्त के साथ अपने आप को बदलना होता है। नाज़रीन, यहाँ वक्त है शॉर्ट ब्रेक का, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे, देखते रहेगा पाकिस्तान के साथ। वेलकम बैक नाज़रीन, निजी मसरूफियत की वजह से राफिया को जाना पड़ा, लेकिन अभी तक मैं स्टूडियो में मौजूद हूं और अभी हमारा सेगमेंट है एंटरटेनमेंट का, जिसमें हमारे साथ एक्टर एक्ट्रेसेस होते हैं, सिंगर होते हैं और शायर भी होते हैं। ऑफ कोर्स आज मेरे साथ बड़े ही यंग और बड़े ही बेहतरीन शायर मौजूद हैं, और जनाब जो कि बड़े ही खूबसूरत लिखते हैं। यकीनन आज हम उनकी गज़लें भी सुनेंगे, उनके बारे में भी पूछेंगे कि कब उन्होंने लिखना शुरू किया और किस तरह से उन्होंने अपनी लिखाई में, अपने लिखने में निखार पैदा किया। हमारे साथ मौजूद है कफील राना, जो कि एक बेहतरीन शायर है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अ वेरी गुड मॉर्निंग। थैंक यू सो मच बुलाने के लिए। पहले तो 7 न्यूज़ का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने दावत दी और आप दोस्तों से मिलने का मौका दिया और तमाम देखने वालों से मिलने का मौका दिया। बहुत शुक्रिया। कफील, आपका भी बहुत शुक्रिया। मुझे बहुत अच्छे से अंदाज़ा है इस चीज़ का कि आप काफ़ी मसरूफ़ थी मुशायरे वगैरह में, क्योंकि दिसंबर है, ठंडी रातें और मुशायरा और चाय, ये सारे एक बड़ा ही खूबसूरत कॉम्बिनेशन होता है, और दिसंबर को स्पेशली याद किया जाता है, और पोइट्री के हवाले से भी ऐसे है। बिल्कुल इसी तरह। मैं अभी कल रात ही मुल्तान से वापस आया था, जी। उसके फौरन बाद यहाँ पर आना पड़ा, और नीले कुछ और खुमार भी है कुछ, क्या बात है, सब चीजें मिलके कुछ बना रही हैं। अब अंदाजा नहीं है वो क्या बना रही है, कुछ ना कुछ बना रहा है। अच्छा कफील, किस एज में लिखना शुरू किया? क्योंकि आप काफी ज्यादा माशाल्लाह से यंग है, और जैसे कि प्रोग्राम स्टार्ट करने से पहले मेरे आपसे जो गुफ्तगू हो रही थी उसमें भी हमने एक चीज डिस्कस की थी। यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट है लोगों का कि जो शायर होते हैं बड़े ही स्माइल ना करने वाले और बहुत ही संजीदा सी शख्सियत के मालिक होते हैं और काफी एज की होते हैं, तो आप तो टोटली ऑपोजिट है। स्माइल भी बड़ी खूबसूरत है, लिखते भी अच्छा भी है, और एज में भी कम है। ये जो तीनों फैक्टर आपने बताए हैं, ये लाजमी नहीं है कि इसको हम शायरी के साथ जोड़ें। अच्छा। उसकी वजह यह है कि मुझे ये लगता है कि शायरी का मामला पर्सनालिटी के मामले के साथ इस तरीके से जुड़ा हुआ है कि बाज़ औक़ात लोग ऐसे होते हैं कि जिनकी पर्सनालिटी आपको लगती है कि ये बहुत रिजिड होंगे, लेकिन वो रिजिड नहीं होते। तो जब आप लोगों से मिलते हैं तो आपको पता चलता है कि वो किस तरह सोचते हैं, वो किस तरह दुनिया को देखते हैं। वो लाजमी नहीं है कि आप जो शायरों के साथ ये एक नैरेटिव बांध दिया गया है कि जी वो तो बहुत संजीदा होते हैं और वो उनके चेहरे पर हर वक्त गुस्सा होता है, ये वो ऐसा कोई मामला नहीं है। और शायर जो है वो, और ऐसा भी नहीं है कि हर शायर मोहब्बत में नाकाम हुआ होता है वो इसलिए लिख रहा होता है। ये तो बिल्कुल सच है कि ऐसा नहीं होता। ये बिल्कुल सच है, मतलब ऐसा नहीं होता। मैंने कहा ये बिल्कुल सच है कि ऐसा बिल्कुल नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं होता कि जी ये मोहब्बत में ये वो एक फैक्टर होता है कि शायर को जरा वो थोड़ा हसास होता है, उसको अपनी मोहब्बत से जो लगाव है वो बहुत ज्यादा होता है जब हम उसका कंपैरिजन करते हैं एक आम शख्स के साथ। हालांकि आम शख्स की मोहब्बत भी अहम होती है, वो उसके लिए अहमियत रखती है, कोई शक नहीं है। लेकिन वो शायर चूंकि फितरतन एक हसास आदमी या एक हसास औरत होती है, तो इस तरह उसकी जो मोहब्बत का मामला है वो थोड़ा शिद्दत होती है, उसमें थोड़ा एहसास होता है, थोड़ा जज्बा ज्यादा होता है। तो ये कह सकते हैं कफील के वैसे थोड़े खामोश तबीयत के होते हैं, जब वो बोलते हैं तो फिर उनके अल्फाज बोल रहे होते हैं, मतलब वैसे कम गुफ्तगू करने वाले होते हैं, ज्यादा बोलने वाले नहीं होते, ऐसा कह सकते हैं। हाँ, मतलब ये तो जरूर बात है कि वो अपने आप को ज्यादा वक्त दे रहे होते हैं। हाँ। मतलब एक आम शख्स है वो शायद
دنیا کو بھی وقت دے رہا ہو اور اپنے آپ کو بھی دے رہا ہو. شاعر کی ایک ذرا پرائیورٹی ہوتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو وقت زیادہ دینا پسند کرتے ہیں. کیا بات وہ ہے. یہ ہے کہ اس وجہ سے شاید دوستوں کو یا دیکھنے والوں کو یہ لگتا ہے کہ شاعر جو ہے وہ کم گو ہوتا ہے, وہ بات نہیں کرتے, وہ ریجڈ ہوتے ہیں, وہ بہت مطلب اس طرح کا سلسلہ ہے بھی اور نہیں بھی. یہ تو پرسنالٹی کے ساتھ مکس ہے, ہر بندے کی اپنی اپنی پرسنالٹی ہے, اس کی اپ برنگنگ ہے. اپ برنگنگ میں جو چیزیں ہوتی ہیں یا اس کا جو بھی ماضی ہوتا ہے اس کا بہت اس کے حال اور اس کے مستقبل پر, اس میں کوئی شک نہیں ہے. ہر ایک شخص کی اپنی ایک پرسنالٹی ہوتی ہے. کچھ زیادہ بولتے ہیں, کچھ کم بولتے ہیں, کچھ اسمائل زیادہ کرتے ہیں, کچھ اسمائل نہیں کرتے. لیکن اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ وہ بہت ریجڈ سی ہوتے ہیں. ٹوٹل ڈفرینٹ ہوتے ہیں. ہر کسی کی اپنی پرسنالٹی ہوتی ہے. کبھی کچھ آپ کا لکھا ہوا کوئی غزل آپ سنائیں اگر, اس کے بعد پھر ہم آپ کی شاعری پہ بھی بات کرتے ہیں. بالکل, میں کچھ شعر آپ کو سناتا ہوں کہ دور ایک ستارہ ہے, دور ایک ستارہ ہے اور وہ ہمارا ہے. کیا بات ہے. دور ایک ستارہ ہے اور وہ ہمارا ہے, آنکھ تک نہیں لگتی کوئی اتنا پیارا ہے. کیا بات ہے. آنکھ تک نہیں لگتی کوئی اتنا پیارا ہے, چھو کے دیکھنا اس کو کیا عجب نظارہ ہے. کیا بات ہے. چھو کے دیکھنا اس کو کیا عجب نظارہ ہے. تیر آتے رہتے تھے, تیر آتے رہتے تھے, پھول کس نے مارا ہے. کیا بات ہے. تیر آتے رہتے تھے, پھول کس نے مارا, پھول کس نے مارا ہے. بہت خوب, بہت خوب. کفیل, پڑھنا ضروری ہے اگر آپ نے لکھنا ہے, اور اگر ضروری ہے پڑھنا تو کون سے ایسے رائٹرز ہیں, کون سی ایسی بکس ہیں جس کو کفیل نے پڑھا؟ اچھا, پہلی بات تو یہ ہے کہ مجھے یہ لگتا ہے کہ شاعر کے, اگر آپ شاعر کی نظر سے اگر آپ چیزوں کو دیکھیں تو وہ تقریباً مختلف ہوتی ہیں. اسی طرح اس کے پسندیدہ جو رائٹرز ہوتے ہیں وہ بھی ہر شاعر کے مختلف ہوتے ہیں, کیونکہ اس کی پرسنالٹی, وہ اتنے زیادہ فیکٹرز ہیں کہ جن کو مد نظر رکھا جاتا ہے جب ایک شاعر کی آپ ایک پرسنالٹی کو یا کسی بھی آرٹسٹ کی آپ پرسنالٹی کو جب آپ ڈی کنسٹرکٹ کرتے ہیں یا اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ بہت سارے ایسے فیکٹرز ہیں. تو اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو میں یہ بالکل بات سجیسٹ بھی کرتا ہوں اور خود بھی اس پر عمل کرتا ہوں کہ جو شاعر ہے اس کو, اس کے لیے پڑھنا بہت زیادہ ضروری ہے. اور نہ صرف اس کے لیے ادب اور شاعری پڑھنا ضروری ہے, بلکہ مجھے لگتا ہے کہ اس کو جو کنٹمپریری ایشوز ہیں جو کہ اس وقت پوری دنیا میں, وہ خواہ پولیٹیکل ہوں, وہ خواہ سماجی ہوں, وہ خواہ ثقافتی ہوں, وہ ادبی ہوں, وہ کوئی بھی مسئلہ ہو, وہ شاعر یا کسی بھی آرٹسٹ کی نظر کے سامنے ہونا چاہیے, تاکہ اس کو زیادہ سے زیادہ موضوعات ملیں بات کرنے کے لیے, تاکہ اس کے پاس زیادہ سے زیادہ باتیں ہوں جن کو وہ ڈسکس کر سکے, تاکہ اس کو یہ پتا ہو کہ اس وقت دنیا کے لوگوں کا کیا مسئلہ ہے. کیونکہ کوئی بھی شاعر اپنے زمانے سے, اپنے ٹائم سے کٹ کے دنیا کو نہیں دیکھ سکتا. اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے عہد میں سانس لے, جس زمانے میں وہ جی رہا ہے اس کے ساتھ جڑے. تو اس کے لیے مختلف مسائل کو سمجھنا جو کہ اس وقت دنیا میں موجود ہیں, اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ اس شاعر کی یا اس آرٹسٹ کی ان تمام مسائل پر نظر ہو. باقی جو آپ کا دوسرا پارٹ تھا کویسچن کا کہ میں کن لوگوں کے ساتھ وقت گزارتا ہوں یا کن لوگوں کو پڑھتا ہوں, تو ان میں فرانس کافکا مجھے بہت پسند ہیں, مارکیز بہت پسند ہیں, دوستویسکی بہت پسند ہیں. ایک شاعر تھے سیریا کے جن کا نام تھا نزار قبانی, مجھے وہ بہت پسند ہیں. اور اگر اس خطے کی بات کی جائے تو مجھے صغیر ملال صاحب بہت پسند ہیں. تو مطلب ایسے یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے ساتھ میں وقت گزارنا مجھے اچھا لگتا ہے, میں پسند کرتا ہوں. اور جن لوگوں سے میں نے بہت کچھ سیکھا ہے کہ وہ کیا موضوعات کو کس طرح ٹریٹ کرنا چاہیے, ان کی ٹریٹمنٹ کیسے ہونی چاہیے, ان کو کس طرح اپنے کام کے اندر یوٹیلائز کرنا چاہیے, اور کس طرح اس کام سے آپ دوسروں کو بھی فائدہ پہنچا سکتے ہیں. اور جو کہ ادب کے ساتھ ایک بنیادی کام یہ ہے کہ وہ سب کا ہوتا ہے. کون سا آرٹ یا کس طرح کا شعر کہا جائے کہ جس سے تمام جو لوگ ہیں, جو دیکھنے والے ہیں, جو سننے والے ہیں, اس کے ساتھ کوئی ربط جنریٹ ہو سکے, کوئی ربط پیدا ہو سکے. اچھا کفیل, جو لکھنے والا ہوتا ہے نا, وہ چاہے ایک نظم لکھے, غزل لکھے یا ایک شعر لکھے, اس کے دل کے قریب ہوتا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اس کے لیے سارے اس کی بچوں کی طرح ہوتے ہیں, کیونکہ سب کہتے ہیں کہ جو میں نے چیز لکھی ہے وہ میرے دل کے بڑے قریب ہے, مجھے بڑی پسند ہے. تو کوئی ایسی غزل جو آپ کے دل کے زیادہ قریب, سارے قریب ہے لیکن ایک ہوتا ہے نا زیادہ قریب ہے اور آپ کو بہت ہی اچھی لگتی ہے, کوئی غزل نظم جو آپ ہمیں سنانا چاہیں؟ میں ایک غزل آپ کو سناتا ہوں, اس میں سے کچھ شعر ہیں جو کہ مجھے بہت پسند ہیں. جی ضرور. باقی میں وہ غزل آپ کو ساری سنا دیتا ہوں. وہ ہے کہ شکر ہے وہ نظر تو آنے لگی, شکر ہے وہ نظر تو آنے لگی,
یہ اداسی کہیں ٹھکانے لگی. کیا بات ہے. شکر ہے وہ نظر تو آنے لگی, یہ اداسی کہیں ٹھکانے لگی. چھپ کے ملنا بھی رائے گاہ ہی گیا, چھپ کے ملنا بھی رائے گاہ ہی گیا, اس کی خوشبو بدن سے آنے لگی. چھپ کے ملنا بھی رائے گاہ ہی گیا, اس کی خوشبو بدن سے آنے لگی. کیا بات ہے. کتنی مشکل سے میں رہا ہوا تھا, کتنی مشکل سے میں رہا ہوا تھا, اور وہ آنکھ پھر بلانے لگی. کیا بات ہے. کیا بات کتنی ہے. مشکل سے میں رہا ہوا تھا, اور وہ آنکھ پھر بلانے لگی. کیا بات. پہلے تو دور رکھا دل سے مجھے, پہلے تو دور رکھا دل سے مجھے, پھر وہ خود راستہ دکھانے لگی. کیا بات ہے. پہلے تو دور رکھا دل سے مجھے, پھر وہ خود راستہ دکھانے لگی. So یہ کچھ شعر تھے جو مجھے بہت, جو آپ کے دل کے بڑے قریب ہیں. آخری 2 شعر تو بہت قریب ہیں. بہت زیادہ جو ہاں وہ مجھے بھی لگ رہا تھا سن کے کہ یہ کافی زیادہ قریب ہوں گے دل کے, دل سے لکھے گئی ہے. اچھا کفیل, مجھے ذرا بتائیے گا, آپ ایک گورنمنٹ کالج کے ساتھ آپ منسلک رہے اتنا عرصہ, تو وہاں پہ کیسا انوائرمنٹ ملا آپ کو, کتنا کچھ وہاں سے آپ کو سیکھنے کو ملا, اسپیشلی آپ کی جو رائٹنگ سکلز ہیں, یہ جو آپ لکھتے ہیں, پوئٹری لکھتے ہیں, اس حوالے سے بھی. گورنمنٹ کالج ہے, اور گورنمنٹ کالج سے پڑھنے والے جتنے بھی ہم لوگ مطلب جو گریجویٹ ہیں, جو ادھر پڑھ رہے ہیں یا جو بھی پہلے پڑھ چکے ہیں, ان کا معاملہ یہ ہے کہ وہ گورنمنٹ کالج کو بہت ہائی ریٹ کرتے ہیں اپنی زندگی میں. اور میں بھی انہی کی طرح گورنمنٹ کالج کو ایک بہت اہم ایسا ادارہ سمجھتا ہوں کہ جس نے میری زندگی میں بہت اہم رول جو ہے وہ پلے کیا ہے, بہت اہم کردار ہے اس ادارے کا. اس کی وجہ یہ ہے کہ گورنمنٹ کالج میں آپ کو ایک ایسا ماحول دیا جاتا ہے جس میں آپ جو کہ آپ کی نہ صرف علمی تربیت اس میں کی جاتی ہے اس ادارے میں, بلکہ آپ کی فکری تربیت کا عنصر بھی ہے جو اس کو بھی ملحوظ خاطر رکھا جاتا ہے اس ادارے میں. یہی وجہ ہے کہ ادھر جو سینئرز ہیں یا جو اساتذہ ہیں یا جو ادھر کی لائبریریز ہیں یا جو ادھر کی سوسائٹیز ہیں, مجالس ہیں, جو کہ مختلف اسٹوڈنٹس ہی ان کو ہیڈ کرتے ہیں, تو اس میں ایک ایسا ماحول کریٹ کیا جاتا ہے کہ جس میں آرٹ کو بھی آپ وقت دیتے ہیں, آپ اپنی زندگی کے جو حقیقی مسائل ہیں آپ ان کو بھی وقت دیتے ہیں, اور اس کے بعد اس کے ساتھ ساتھ آپ تعلیم کو تو وقت دیتے ہی دیتے ہیں. سو یہ ہے کہ گورنمنٹ کالج ایک ایسی جگہ ہے کہ جس میں آپ اپنے ساتھ جڑے ہوئے لوگوں سے سیکھتے ہیں. مطلب آپ سوسائٹیز میں آپ جاتے ہیں, ادھر مختلف سوسائٹیز ہیں گورنمنٹ کالج میں, سو اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے سینئر سے سیکھتے ہیں, اور اسی طرح جو بعد میں آپ کے جونیئر آتے ہیں وہ آپ سے سیکھتے ہیں, اور سب ایک دوسرے سے سیکھ رہے ہیں. خوبصورت رشتہ بن جاتا ہے. اسی لیے آپ کو وہ جو راوین ریلیشن ہے وہ آپ کو پورے پاکستان میں بلکہ پوری دنیا میں گورنمنٹ کالج سے لوگ گریجویٹ ہیں وہ ایک دوسرے کو بہت زیادہ اون کرتے ہیں, اور وہ ایک دوسرے کے ساتھ بہت زیادہ محبت کرتے ہیں. اچھا, زندگی میں کوئی بھی رشتہ ہونا وہ تب تک خوبصورت ہوتا ہے جب تک اس کو آن کیا جائے. جی, چاہے وہ کوئی بھی ریلیشن, اور ہم آپ کو پتا ہے بہت زیادہ اون کرتے ہیں آپ لوگ بہت زیادہ, اس میں کوئی شک نہیں ہے. کیونکہ کفیل, میرا دل کر رہا, آپ اتنا خوبصورت لکھتے ہیں, آپ کی پوئٹری اتنی خوبصورت ہے, میرا دل کر رہا آپ سے کچھ اور سنیں, پھر اس کے بعد ایک سوال ہے مجھے وہ ضرور آپ سے کرنا ہے آج, لیکن اس سے پہلے کچھ سنتے ہیں آپ سے. ایک غزل ہے کہ آنکھ آنسو کو ایسے رستہ دیتی ہے, آنکھ آنسو کو ایسے رستہ دیتی ہے جیسے ریت گزرنے دریا دیتی ہے. کوئی بھی اس کو جیت نہیں پایا اب تک, کوئی بھی اس کو جیت نہیں پایا اب تک, ویسے وہ ہر ایک کو موقع دیتی ہے. کیا بات ہے. کوئی بھی اس کو جیت نہیں پایا اب تک, ویسے وہ ہر ایک کو موقع دیتی ہے. کہہ بھی دے جو آنکھ میں تیری لکھا ہے. کیا بات. کہہ بھی دے جو آنکھ میں تیری لکھا ہے, کیوں اتنا ہر بات میں وقفہ دیتی ہے. کیا بات ہے. کہہ بھی دے جو آنکھ میں تیری لکھا ہے, کیوں اتنا ہر بات میں وقفہ دیتی ہے. جس کی خوشبو میں نے شہر میں رائج کی, جس کی خوشبو میں نے شہر میں رائج کی, مجھے ہی وہ اب حصہ تھوڑا دیتی ہے. کیا بات ہے. بہت. جس کی خوشبو میں نے شہر میں رائج کی, مجھے ہی وہ اب حصہ تھوڑا دیتی ہے. بہت خوب, بہت خوب. یہ اینڈ والا شعر تو بہت ہی زبردست تھا. ایسے ہی کفیل بہت ہی اعلیٰ لکھا ہے آپ نے. کفیل, ہر کسی کا ایک یونیک سیلنگ پوائنٹ ہوتا ہے نا, ہر شاعر کا ایک مختلف انداز ہوتا ہے لکھنے کا, اس کے شعر کہنے کا, ایون کہ تلفظ بھی بڑے مختلف مجھے سننے میں آ رہے ہوتے ہیں جب شاعر بہت ہی خوب کہہ رہے ہوتے ہیں.
تو آپ کا جیسے سہیب وغیرہ صاحب ہمارے آپ کے بڑے اچھے کولیگ بھی ہیں وہ, تو وہ ہمارے شو میں آئے تو ان کا جو ایک ڈفرینٹ پوائنٹ تھا وہ تھا سائنس. وہ سائنس سے ریلیٹڈ چیزوں کو اپنی پوئٹری میں لے کے آتے ہیں. تو آپ کا کیا ہے, آپ کتنا مختلف لکھتے ہیں دوسرے شاعر سے, جو آپ کو دوسرے شاعر سے مختلف بنا دیتا ہے, آپ کا وہ جو سیلنگ پوائنٹ ہے؟ اصل میں یہ ہے کہ مجھے یہ لگتا ہے کہ کسی بھی آرٹسٹ کے لیے اس کے کچھ موضوعات ہوتے ہیں جو اس کے دل کے بہت قریب ہوتے ہیں. یہ مجھے نہیں بلکہ تمام آرٹسٹوں کو یہ لگتا ہے کہ ان کے کچھ خاص موضوعات ہیں جن کے ساتھ وہ وقت گزارنا انہیں اچھا لگتا ہے, جن پر بات کرنا انہیں اچھا لگتا ہے, جن پر پڑھنا انہیں اچھا لگتا ہے. سو ہر شاعر کے, اب سہیب بھائی کا جس طرح آپ نے ذکر کیا, ان کا سائنس اور یونیورس اور ایگزسٹنس ان کے وہ موضوعات ہیں جن پر وہ بات کرنا پسند کرتے ہیں. اسی طرح کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کے لیے روایت جو ہے, جن کے لیے وجود جو ہے, جن کے لیے سماج جو ہے, جن کے لیے مطلب جو کلاس ڈفرینس ہے اس سوسائٹی میں, جن کے لیے مطلب محبت ہے, جن کے لیے ہر شاعر کے لیے کچھ ایسے موضوعات ہوتے ہیں جن کو وہ پسند کرتے ہیں. چونکہ میں سائیکالوجی کا اسٹوڈنٹ تھا گورنمنٹ کالج میں, اور میں نفسیات میں نے گریجویشن کی تھی, تو اس وجہ سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ مجھ سے پوچھیں گی تو میں ہیومن ریلیشن کو اپنا وہ موضوع بتاؤں گا جو کہ میرے دل کے بہت قریب ہے, کہ کس طرح ایک عام انسان دوسرے انسان کو پرسیو کرتا ہے, کس طرح اگر وہ کسی ایک تعلق میں ہے تو اس تعلق کو خاص کیسے بنا دیتا ہے. ایگزیکٹلی جو اس کی ہیومن سائیکالوجی ہے یا اس خاص تعلق کی جو ایک سائیکالوجی ہے اس کو وہ کس طرح سمجھتا ہے, کس طرح اس میں پارٹ پلے کرتا ہے اپنا, اور کس طرح اس تعلق کو سموتھ رکھنے میں ایک جو کہ فیکٹرز ہمیں نظر آتے ہیں جو کہ اہم ہیں, کس طرح ان فیکٹرز کو سمجھتا ہے اور ان کو اپنی زندگی میں ان کا استعمال کرتا ہے نا, تاکہ وہ ایک جو تعلق ہے وہ بہت سموتھ طریقے سے چل سکے. تو میں یہ کہوں گا کہ جس طرح انسان ایک دوسرے سے ملتا ہے, یا وہ کس طرح محبت کرتا ہے, یا محبت کرنے کے وہ جو مختلف طریقے ہیں وہ کون سے ہیں, یہ میرے موضوعات ہیں جو کہ مجھے پسند ہے. اگر ہم اس کو ایک مطلب بند کریں تو میں یہ کہوں گا کہ ہیومن ریلیشن جو ہے جو کہ وہ آپ کا رہا, وہ مجھے بہت پسند ہے, اس کو سمجھنا, اس کے ساتھ وقت گزارنا اور اس کے بارے میں پڑھنا. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ میں سائیکالوجی کا شاید گریجویٹ ہوں, یہ بھی اس کو ریلیٹ کر سکتا ہے. میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہی وہ وجہ ہے, لیکن ممکن ہے کہ یہ وہ وجہ ہو. اچھا ٹھیک ہے کفیل, کوئی ایسا آپ کی کوئی ایسی غزل یا نظم جس میں یہ ساری چیزیں پائی جائے, احساس, محبت, عام سے خاص کر دینے والا, جو آپ کے ریلیشن شپ میں ایک دوسرے کو آپ محبت اتنی کرتے ہیں کہ وہ بندہ خاص ہو جاتا ہے نا آپ کے لیے, تو کوئی ایسی غزل جو آپ ہمیں سنائیں؟ میں آپ کو کچھ شعر سناتا ہوں کہ میں نے پرائی چیز کو اپنا نہیں کہا, میں نے پرائی چیز کو اپنا نہیں کہا, اس واسطے تجھے بھی سہارا نہیں کہا. کیا بات ہے. میں نے پرائی چیز کو اپنا نہیں کہا, اس واسطے تجھے بھی سہارا نہیں کہا. دریا سے بچ گئے تو ہمیں ریت کھا گئی, دریا سے بچ گئے تو ہمیں ریت کھا گئی, اور پھر کسی جگہ کو کنارہ نہیں کہا. کیا بات ہے, کیا بات. دریا سے بچ گئے تو ہمیں ریت کھا گئی, اور پھر کسی جگہ کو کنارہ نہیں کہا. ہم روشنی اٹھائے تجھے ڈھونڈتے رہے, ہم روشنی اٹھائے تجھے ڈھونڈتے رہے, جس پر نہیں تھا تو اسے رستہ نہیں کہا. کیا بات. ہم روشنی اٹھائے تجھے ڈھونڈتے رہے, جس پر نہیں تھا تو اسے رستہ نہیں کہا. کیا بات ہے. جتنا ہمارے ذمے تھا اتنا نہ کر سکے, جتنا ہمارے ذمے تھا اتنا نہ کر سکے, جو رات بھر کیا اسے گریا نہیں کہا. کیا بات. جتنا ہمارے ذمے تھا اتنا نہ کر سکے, جو رات بھر کیا اسے گریا نہیں کہا. بہت خوب, بہت خوب, کیا ہی بات ہے کفیل, بہت خوب لکھا ہے آپ نے. کفیل, وقت کے ساتھ ساتھ کیا نکھار پیدا ہوتا ہے آپ کے لکھنے میں, مطلب جو آپ نے پہلے لکھا ہوتا ہے کچھ وقت گزرنے کے بعد اس میں نکھار آ جاتا ہے, جو چیز پہلے لکھی ہوتی ہے پھر آپ کو وہ بے وزن نظر آنا شروع ہو جاتی ہے, اور جب آپ دوبارہ لکھ رہے ہوتے ہو آپ کو لگتا ہے کہ ہاں اس شعر میں اب تھوڑا وزن آیا, ایسا ہے؟ وہ یہ ایک معاملہ ہے کہ وقت گزارتے ہیں آپ شاعری کے ساتھ تو آپ کو شاعری سمجھ آنا شروع ہو جاتی ہے, اور پھر یہ ہے کہ اگر آپ, مجھے یہ لگتا ہے کہ آپ کو اپنی چیز کا خود ناقد ہونا چاہیے, آپ کو خود نقاد ہونا چاہیے, آپ خود اس کی دیکھیں کہ کون سی ایسی چیز ہے جو کہ مجھے لگتا ہے کہ اس کو اگر میں نہ بھی سناؤں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. مطلب خود ہی آپ کو اپنے وہ جو پروسیس ہے نا سیلف ریئلائزیشن کا, اپنے آرٹ کے کانٹیکسٹ میں اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جی یہ چیز ٹھیک ہے, اس کو میں پڑھ سکتا ہوں, یہ چیز وہ ہے کہ جس کو میں کبھی پڑھا کرتا تھا لیکن اب مجھے نہیں پڑھنی چاہیے. کہ ایک ٹائم ہوتا ہے آپ را ہوتے ہیں, آپ کو چیزوں کا نہیں پتا ہوتا, اور آپ کو ماننا چاہیے غلطی انسان سے ہوتی ہے, اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. کہ اگر آپ کی پرانی جو چیزیں ہیں یا جو آپ نے پہلے لکھی ہیں ان میں کوئی ایسے جھول موجود ہیں تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ آپ کو بس یہ کرنا چاہیے کہ
آپ لرننگ کے پروسیس سے آپ ہر وقت سیکھنے کے پروسیس میں رہیں. شاعری بھی ایک مسلسل پروسیس ہے, مطلب وہ ہر وقت چل رہا ہوتا ہے. تو مطلب یہ ہے کہ آپ جو وقت گزارتے ہیں شاعری کے ساتھ تو وہ آپ کو سمجھ آتی چلی جاتی ہے کہ کس طرح کا کرافٹ یوز کیا جانا چاہیے, کس طرح لفظ کو برتنا چاہیے, کس طرح آپ اس شعر کو آپ ایسے بیان کر سکتے ہیں کہ جو اس کی شدت ہے وہ مینٹین رہے آپ کے خیال کی. تو یہ وہ تمام چیزیں ہیں کہ جو وقت کے ساتھ ساتھ جو وقت گزرتا چلا جاتا ہے اس میں نکھار آتا چلا جاتا ہے, بہتری آتی چلی جاتی ہے, اور الٹیمیٹلی آپ کو اپنی چیزیں پہلے سے اچھی لگنا شروع ہو جاتی ہیں. تو یہ ایک پروسیس ہے جو چلتا چلا جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا, بہت شکریہ کفیل. دل کر رہا ہے اور زیادہ سنیں کیونکہ ہمارے پروگرام کا وقت اب ختم ہو گیا ہے. آپ کو بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین ایک لائف سٹوری ہے میرے پاس, جاتے جاتے آپ کو وہ سناتے چلتے ہیں. امریکہ میں ایک ایسا چور بھی ہے جس نے 58 فٹ جو لمبا ایک پل ہے وہی چوری کر دیا. ہمارے ہاں چوری تو ہوتی ہے پیسوں کی, کپڑوں کی, جوتوں کی, دکانوں سے فون اٹھا لینا ہے, ڈفرینٹ چیزیں اٹھا لینا ہے, لیکن یہ بڑا ایک منفرد قسم کا ایک چور ہے جس نے ایک 58 فٹ پل ہی چرا لیا. یہاں پہ ایک تعمیراتی کام جاری تھا ندی کے قریب, اور یہ پل عارضی طور پہ ہٹایا گیا تھا, ایک جگہ پہ رکھا گیا تھا جہاں سے وہ غائب ہو گیا ہے. اور اس کو مختلف اس کے پارٹس جو ہیں اس کو 2-3 ٹرکوں میں لاد کے لے گیا ہے وہ. اور اس وقت پولیس جو ہے وہ تفتیش کر رہی ہے اور وہ حیران اس چیز سے ہے وہ کس طرح سے کتنا بڑا پل کو اٹھا کے وہ لے گئے اور کسی کو پتا بھی نہیں چلا. ابھی وہ ریسائیکل بھی کریں گے تو اس کی مالیت اتنی نہیں رہے گی. اگر ویسے بات کی جائے اس کی مالیت کی تو تقریباً $40,000 کے لگ بھگ اس پل کی مالیت بتائی جا رہی ہے. وہاں پہ کافی زیادہ لوگ پریشان بھی ہے کہ کس طرح سے چور آئے اور ٹرکوں میں لاد کے لے گئے اور کسی کو علم تک نہ ہوا, کسی کو خبر تک نہیں ہوئی. اس پل کے حوالے سے ابھی تک کوئی بھی رپورٹ درج نہیں ہو سکی, نہ ہی کوئی گرفتاری عمل میں آئی. ابھی تک چور کو ڈھونڈا جا رہا ہے اور اس کا جو اتنا یونیک آئیڈیا تھا پل چوری کرنے والا اس پہ بھی تفتیش کی جا رہی ہے کہ آیا اس کا ماسٹر مائنڈ کون ہے جو پل ہی اٹھا کے لے گیا. اب ندی کو جو جوڑے ہوئے تھا پل کے تھرو لوگ کا آنا جانے کا جو سلسلہ تھا وہ بھی رک چکا ہے کیونکہ اب پل ہی نہیں وہاں پہ موجود ہے اور اس چور کو بھی ڈھونڈا جا رہا ہے. بڑی مزے کی سٹوری تھی, مجھے لگا آپ کے ساتھ شیئر کرنی چاہیے. اسی کے ساتھ ہیرم صاحب کو دیجیے اجازت, کل پھر حاضر ہوں گے. اپنا رکھیے گا بہت زیادہ خیال. اللہ حافظ.